वड़ाज साहब ने जो दर्द दिल रखा है, मुझे हकीकत यह है कि दुख हुआ, और मेरे ख्याल से यही अफजल वड़ाज साहब का मौक़िफ़ होना चाहिए कि उनके मौक़िफ़ की इस्लाह हुई है, तब्दीली नहीं हुई। तो इनको इतनी परेशानी क्यों है भाई? मौक़िफ़ में इस्लाह हुई है, तब्दीली नहीं हुई। पहले जिस तरह वो अपने अकायद पेश करते थे वैसे ही वो अपने अकायद पेश कर रहे हैं, और ये कह रहे हैं कि हकूक़ फिर बराबरी की सतह पर होंगे, आके बात कर ले, बस सिंपल। मेरे ख्याल से काफ़ी है, वो आना चाहिए, उनको आना चाहिए, कोई रीज़न नहीं है। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि मिसाल के तौर पर वो आकर कहें कि जी मैं, मिसाल के तौर पर कोई भी अहमदी हजरात आकर के भी स्टेज पे मैं इनसे बात करना चाहता हूँ, मैं इनसे नहीं करना चाहता, चलो ये भी हम इजाज़त देखें, एक इंसान का हक हासिल है कि वो ये भी आके कहे कि जी मिसाल के तौर पर कहे वो आकर के भाई मैंने इम्तियाज़ भाई से बात नहीं करनी, ये सख्त बात करते हैं, आमिर हक अच्छी और सादा मीठी बात करता है, मैं इससे बात करूँ। हाँ ये तो ठीक है, ठीक है। हाँ ये सही है ना। हाँ देखिए, सच्ची बात सच्ची होती है, तो वो हाँ, वो आके कह सकते हैं, यहाँ तक इजाजत है जी। तो मेरा यही तबसरा था, गुलाब क्या जामुन भाई बात की है। बात सुन के फिर मैं निकलूंगा जी। अच्छा अफजल भाई, अब देखे ना, आज हमारे पास 26 दिसंबर है। अब हम 3 दिन तक इंतजार करेंगे। हमने देख लिया उनको कितनी एक बिल्कुल डिस्काउंट्स दे दे के हमने उनको ऑफर दिया है कि भाई टॉपिक भी पहले तय होगा, और अगर वो चाहेंगे तो हवाला जात का तबादला भी कर लें, चाहे तो हवाला जात अपनी अपनी मर्जी के जो मर्जी से हम डिबेट में लेके आ जाए, हम दोनों चीजों पे तैयार हैं। ठीक है अफजल भाई। एब्सोल्युटली बड़ी ग्रेशियस ऑफर है, और आउट ऑफ वे जाके ऑफर है। आप राजा साहब हों, फ़तेह इस्लाम हों, जवाद साहब आप भी हैं, दीगर भी, इवन अंसर रज़ा साहब आप भी, हमारी आवाज़ आप तक जा रही है। यू ऑल शुड बी ओपन टू अ डायलॉग, और जज़ाकल्लाह। इसका बिल्कुल कोई जवाज़ नहीं। अब वी आर नॉट इन एनी बॉयकॉट एट ऑल। आप प्लीज़ आएँ विद ओपन आर्म्स, और बिल्कुल हमारा हार्ट फिट फेल्ट आपको इनविटेशन है। प्लीज़ कम फॉरवर्ड। थैंक यू। जनाब सबका बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम, अस्सलाम जज़ाकल्लाह वरहमतुल्लाहि खैर। वबरकातुहू। अच्छा जी थैंक यू। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू जी जी। गुलाब अच्छा भाई, मैं आपकी बात और मैं फिर इजाजत लूंगा जी। प्यारे भाई, आमिर भाई, सबसे पहले तो कैसा हो, आप ठीक हो? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाए प्यारे भाई, ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, रब करीम का फजल है। आमिर जी। भाई, वो एक बंदा है टिकटॉक पे बैठा हुआ है, वो चीख रहा है, चिल्ला रहा है, पटने को आया हुआ, मैं इंच कर दियांगा, मैं विंच कर दियांगा, मैं पाड़ दियांगा, आमिर हक कोई थे पुलाओ, मेरे साथ मुनाजरा कराओ। सुबहान अल्लाह करके उसका नाम है, कहता है मेरे से 2-3 दफ़ा भागा हुआ है। मैंने कहा मैं अभी जाके उसको पैगाम दे आता हूँ, इसमें कौन सी बड़ी बात है? वाह वाह वाह। अच्छा माशाल्लाह। ठीक, आपकी होगी बात, यही थी। हाँ यही बताना था आपको। अच्छा अच्छा ठीक है। मैं ना, असल में गुलाब भाई मसला ये है कि मैं जिस कारतूस को एक बार चला लेता हूँ वो फिर ठुस हो जाता है, वो खाली हो जाता है, उसके बाद नहीं। अब हुआ अच्छा ये, ओपन आइज नामी एक अहमदी थे जो ब्रॉड लगाया करते थे, पता नहीं लगा रहे हैं कि नहीं, मैंने तो अनफॉलो उनको किया जब से वो ब्लास्फेमी और सारे मामलात हुए। मैं नहीं कह रहा वो करते हैं, मगर वो जब मुझे लगा के खुद तो अच्छा बंदा मुझे फील हुआ वो। अच्छा खैर, उनकी ब्रॉड थी, उनकी ब्रॉड के ऊपर एक बार बात चल रही थी, तो ये जो आईडी का नाम आपने लिया है ये बेसिकली अल्ताफ नाम है इस आदमी का, हाँ। ठीक है हाँ। तो ये सुबहान अल्लाह की आईडी से घूम रहा है। तो ये आया स्टेज के ऊपर और इसने आकर कहा कि जनाब अली, मैं वही जो आप कह रहे, मैं इंज कर देंगा तो मैं उंज कर देंगा, मैं हवालियां दा ढेर ला देंगा, मैं नबियां दे किरदार के उत्ते सवाल कर देंगा, नाउज़ यानी मैं अंबिया की सीरतों के ऊपर एतराज़ करूंगा और साबित करो कि वो ठीक है। यानी इसने कहा कि तमाम अंबिया की नबूवत साबित करो मेरे साथ। अब इसको लगा था कि शायद बात इधर उधर हो जाएगी। मैंने कहा ठीक है, रेडी हूँ, आओ करो एतराज़। मेरी सिर्फ एक शर्त है, वो शर्त यह है ऑथेंटिक रेफरेंस होगा जो तुमने देना है, ओरिजिनल, पर्ची नहीं, ओरिजिनल रेफरेंस देना होगा, ऑथेंटिक होगा, ठीक है। और तुमने उसको एतराज़ के तौर पर पेश करना होगा कि तुम्हें उस पर एतराज़ किया है। ये 2 चीज़ें तुम्हारे अंदर होनी चाहिए। उसने कहा ठीक है। मैं भी चूँकि बाहर था, यानी मैं ड्राइव कर रहा था उस वक़्त, बाहर, घर से बाहर था, तो मैंने कहा कि थोड़े टाइम बाद हम पहुँचते हैं। उसने बल्कि उसने पहले कहा, फिर मैंने कहा ठीक है। मैं तो उस वक़्त रेडी था। उसने कहा कि मैं ऑफ़िस हूँ या ऑफ़िस जा रहा हूँ, तो मैं कहीं जाके, हाँ ऑफ़िस जा रहा हूँ, तो मैं पहुँच के बात कर पाऊँगा। मैंने कहा जी कितना टाइम होगा? कहता जी 1 घंटा मेरे पास होगा। मैंने कहा ठीक है, कोई मसला नहीं है। मैंने कहा अगर तुमने ऑफ़िस पहुँचना है तो उतनी देर में मैं भी बाहर हूँ, तो मैं भी घर पहुँच जाता हूँ,
پھر ہماری 1 گھنٹہ بات ہو جائے گی, ایزی ہو جائے گا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. اب مجھے وہ آفس پہنچ رہا ہے, میں گھر پہنچ رہا ہوں. گھر پہنچتے پہنچتے وہ جناب پتہ چلا کہ انہیں رولا پا دیتا کہ جناب میں آ گیا ہوں, تو میں تو آیا تھا, تو میں تو یہ ہوا تھا وہ ہوا تھا. میں آ کے بیٹھا ہوں, اوپن آئز کی براڈ تھی. میں نے کہا بلاؤ بھائی بندے کو, کدھر گیا؟ کہتا ہے جی وہ 5 منٹ یا 15 منٹ بیٹھ کے نکل گیا ہے. کہتا ہے جی میرے پاس ٹائم کوئی نہیں ہے, میں جا رہا ہوں. وہ میں نے سر پکڑ لیا. میں نے کہا اس نے تو کہا تھا کہ آفس پہنچ کے میرے پاس گھنٹہ ہوگا. وہ جو گھنٹہ اس نے ڈیبیٹ کرنی تھی وہ ٹائم نہیں ہونا تھا اس کے پاس, کہ 5-10 منٹ دے وچ کہندا میرے کو ٹائم ہی کوئی نہیں ہے. نکل گیا. پھر اس کے بعد آیا, جب میں نے ادھر بیٹھ کے رگڑا اسے تھوڑا سا, جو ہے تھوڑا سا اس کی چنگارے نکالے, تو وہ پھر توڑا تو نہیں اسٹیج پہ کیا آیا. ہوگا, ہاں جی, میں کہہ رہا ہوں توڑا تو نہیں کرتے آپ. ہاں یعنی میرے حساب سے تو تھوڑا ہی تھا, ساری بات ہے. تو اس میں ہوا یہ کہ جو ہے وہ اسٹیج پہ آیا اور اس نے آ کر کہا کہ میں جی آیا تھا اور یہ ہوا وہ. میں نے کہا بھائی میں تو موجود ہوں, کرو شروع بات, بسم اللہ, چلو آ جاؤ, کر اعتراض. تو آگے سے کہنے لگا جی میں نہیں بات کرنی. میں کیا ہوا جی, میں بزی ہوں, میں ویلا نہیں ہے. میں کہا تم نے مجھے بلایا, میرے کئی پلان تھے باہر کے, میں ان کو اسکپ کر کے فوراً گھر پہنچا ہوں. تم نے کہا تھا 1 گھنٹہ ہوگا, وہ 1 گھنٹہ کدھر تھا؟ اس کا مطلب ہے تمہیں مینٹلی پتا تھا 1 گھنٹہ ہوگا, وہ کدھر ہے؟ اب تم کہتے ہو میں آفس میں ہوں. یہ وہ ساری بات تھی. اور اس میں پھر میں نے اختتامی بات وہ یہ کی کہ ہمارا ماننا یہ ہے کہ کوئی غیر مسلم, نارمل غیر مسلم یعنی مسیحی ہو, ہندو ہو, سکھ ہو, ایتھسٹ ہو, جو اسلام کے خلاف کام کر رہے ہیں, دیکھیں جو ساری برادریاں, ہم سب برادریوں کی عزت کرتے ہیں, مگر وہ ان تمام دھرم میں سے, تمام مذاہب میں سے, تمام ریلیجن میں سے جو اسلام کے اوپر اعتراض کرتے ہیں, ہم ان کے ساتھ بات, یعنی بلاسفیمی کرنے والوں سے بات کرنے سے پہلے ان ساری معاملات کو اس لیے ٹھیک کرتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ وہ بلاسفیمی کرے گا نا, تو وہ تو سب کو پتہ ہے کہ وہ مسیحی ہے. قادیانیوں کے معاملے میں یہ ہوتا ہے کہ قادیانیوں نے لبادہ اوڑا ہوتا ہے کہ ہم ان سے زیادہ کو مسلمان ہی نہیں ہیں کے معاملے میں, اور ان سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سگا ہی کوئی نہیں ہے. اس لیے ان کو اس اعتبار سے بھی ننگا کرنا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کی بلاسفیمیاں کر رہے ہیں, یہ ہمارے لیے ضروری ہوتا ہے تاکہ ان کی پبلک کے سامنے بھی یہ چیز کھلے. خیر بہرحال گلاب بھائی, تو یہ آپ کی بات پہ تبصرہ تھا. وہ چینگے لگا رہا ہے کہ جی ہاں جی کر دیتا ہوں, جی کر دیتا. انہوں کیا ادوں تو تیری ماں مر گئی سی, میں سیدھی بات کروں, گستاخ ہے تو میں تو کھل کے بولوں گا. ادوں تیری ماں مر گئی سی, ادوں تو کہنا سا میرے کو ٹائم ہی کوئی نہیں ہے. جدوں میں آیا سا تینوں رگڑن واسطے, ادوں تو اتھے جناب کب کٹ کے کھلو گیا سا کہ میں دفتر ہوں, میرے پاس ٹائم نہیں ہے. دفتر ہے, ٹائم نہیں ہے, تو اتھے ہی کھپ مار مزدوریاں کر جو کر رہے ہیں. انہیں کما چ پنگے نہ لیا کر, پھر گل کرنے واسطے موجود رہا کرو. تو یہ بات ہے. گلاب جمن بھائی ٹھیک ہو گیا جی, اجازت ہے؟ جی بہت شکریہ میرا. ایک صرف خبر ہے چھوٹی سی, جی میں سر. نے نیچے میسج لکھا تھا, شاید آپ نے پڑھا نہیں. آپ جی کی سویڈش جو ہے نا ہاں, ایڈم چوڑا, وہ آج کل ٹک ٹاک پہ آ رہے ہیں. اچھا ہاں جی, ایک دن میں نے اس تو کی کراؤ لائیو نا جی دیکھی کو تھی. بندوبست, تو کرائیں بندوبست, کرائیں جی, کرائیں میں پوسٹ دوبارہ ٹو وہ ہوسٹ, پوسٹ ٹو ہوسٹ کرائیں جی, بسم اللہ آ جاؤ. پتہ نہیں اس کی آئی ڈی کو کیا مسئلہ تھا. میں شیئر کرنے کی کوشش کر رہا تھا, شیئر نہیں ہو رہی تھی. میں کھول کے اسے مطلب مارک کرنے کی کوشش کر رہا تھا. کچھ اس نے کوئی نا ہیوی قسم کے وہ لگائے ہوئے تھے. وہ دیکھیں جو آپ کو سلیم میر ککڑ جو ہے, میر ککڑ, وہ بھی دوبارہ میدان میں سننے میں ہے کہ وہ آ رہا ہے, دوبارہ اٹھا ہے. تو بھائی دیکھیں, ہمارا سمپل ہے, افضل وڑیچ صاحب کی براڈ پہ ان کو یقین ہے, برابری کی سطح پر بات ہو رہی ہے, ہم افضل وڑیچ صاحب کی براڈ پہ بات کرنے کے لیے تیار ہیں. جس ٹاپک پہ یہ بات کرنا چاہتے ہیں نا, ہم ٹاپک دے دیتے ہیں. ان کو لگتا ہے ان کے پاس کوئی ٹاپک ہے, آئیں ہم اس ٹاپک کے اصول اور مبادی پہ بات کر لیں گے. مائک میوٹ کیجیے گا, شور آ رہا ہے پیارے بھائی. دوسری چیز, ابنگ بھائی ادھر مائک میوٹ, جزاک اللہ. اچھا, دوسری چیز یہ ہے, ان کو لگتا ہے کہ نہیں جی افضل وڑیچ صاحب جو ہیں جناب ان کی براڈ نہیں ٹھیک, وہ پتہ نہیں کیا ہو گیا. اب وہ ہیں, اب افضل وڑیچ صاحب نے ان کو شاید بازبان حال کہہ دیا ہے کہ مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ. تو افضل وڑیچ صاحب نے بے وفائی کر دی کے ساتھ. جی میں تھانوں پہلے گیا سی جی, ہلے مینوں لگدا تھانوں لگنے 5-6 سال بدے سمجھن چ. افضل وڑیچ تمہیں تصویر کے اعتبار سے کلین شیو نظر آتا ہے, وہ دے اندر داڑھی جو مولوی جے اندروں مولوی جے ہو. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ بندہ کسی کا حق مارنے ہوئے,
किसी के साथ जुल्म और ज्यादती करने में, नहीं। वो सामने से आपको नजर आ रहा है क्लीन शेव बंदा है, वो भाई उसके अंदर भाई गैरत है दीन की, कितनी को देर वो उस चीज से पीछे रह सकता था। तो एड़ी चोटी का दौर इस तरफ लगाना कि उस बंदे को बुली करना, उस बंदे की जनाब लेग पुलिंग करना, उस बंदे को टोंट कसना, इससे बेहतर है कि वो बंदे ने जो आपको प्लेटफॉर्म दिया था उससे फायदा उठाओ, आओ अपना मौकफ पेश करो, आ जाओ अपना मामला पेश करो पब्लिक के सामने, आके उधर चढ़ दौड़े ने। मुसलमानों ने अगर, अब ये गौर से सुनिएगा, मुसलमानों ने अगर अफजल वड़ैच साहब के ऊपर क्रिटिसिज्म किया है ना, तो मेरा तो मौकफ और है ना मुसलमानों के ऊपर तनकीद करने के या पब्लिक में तनकीद, मेरा तो और है मौकफ। मगर मैं एक बात चीज कह दूं, मुसलमानों ने अगर अफजल वड़ैच साहब के ऊपर कड़ी तनकीद की है ना, तो अफजल वड़ैच साहब ने एक्नॉलेज किया है इस चीज को कि उस पर मुसलमानों के जज्बात जो मुजरू हुए होंगे, उसके पीछे नजरियाती वजह है, ठीक है ना, ईमानी वजह हो सकती है। वो तुसी अफजल वड़ैच साहब का कायदे बायकाट का है की कीता है, अफजल वड़ैच साहब ने क्या कर दिया है? अब मिर्जा को गालियां निकाली हैं, आपके खुलाफा को गालियां निकाली हैं, आपकी जमात को गालियां निकाली हैं, आपको गालियां निकाली हैं। बंदे दे पुत्र बनो, इंसाफ दी गल करो, छछोरी हरकतां छड्ड दियो। इतनी पतली चमड़ियां हैं तुम्हारी, नो वंडर कि तुम जमीन के जर्रे जर्रों पर धक्के खा रहे हो और जलालत तुम्हारा मुकद्दर बन गई है। जमात अहमदिया के लोगों, दलालत तुम्हारा मुकद्दर बन गई है। तुम्हारे पित्ते छोटे, तुम्हारी चमड़ियां छोटी, तुम्हारी हड्डियां कमजोर, तुम्हारी खोपड़ियां माउफ, तुम्हारी अकल जो है ना उसका दलिया बन चुका हुआ है, इस पर कोई शक नहीं है। मुसलमानों के पास तो वजह थी अफजल वड़ैच साहब पर, तुम्हारे पास क्या वजह है? क्या वजह है जी? बाइकाट कर रहे हैं जी, हम नहीं आ रहे, बाइकाट कर रहे हैं एडे तुसी। हाँ जी जी, मैं भाई इजाजत दूंगा, मैनू इन्हें समझ नहीं आती। आमिर हक साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम प्यारे भाई जी साहब। भाईजान ये एक पूछ रहा था, आपकी ब्राड किस दिन को लगती है और उसका नाम क्या है? सर ये भी मेरी ब्रॉड है अल्लाह के हुक्म से, मगर अगर आप स्पेसिफिकली नहीं, वो आपने एक यूट्यूब पे बताया था कि आपने नई ब्राड लगानी है, फिरका फिरका फैलाओ, इस तरह का आपने फिरका की करो, वो इस तरह आपने कोई कहा था कि अहमदिया के साथ ये बात करनी है, वो मैं देखना चाहता हूँ, वो कब लगती है? नहीं क्या फैलाओ यार, एक तो मुझे पहले भी एक बार ये मेरी तारीफ कर रहे थे, इन्होंने कहा जी कुत्ती चोरा रहा, पता नहीं क्या ये कोई तारीफ करता है या मैनू भ्यों के मारदा, मैनू ये नहीं समझ आती है यार। नहीं भाईजान, मैं बड़ा महंगा यार जे मेरा भाईजान, वो पता मैं, ये आपकी ब्राड कब लगती है भाईजान? वो तो ठीक है यार, मैनू बड़ा महंगा पै रहा जे, ए यार को मैनू को फंड करो यार, मैनू महंगा पै रहा जे। अच्छा सुने, देखे यार भाई, मैं जो ब्रॉड लगाता होता था या लगाने की कोशिश करता हूं, वो एवरी संडे मेरी कोशिश होती है, संडे, ठीक है, एवरी संडे। ठीक है, कन्विंस मी टू बिकम एन अहमदी। जी जी, कन्विंस, यस, भूल गया हूँ। हाँ कोई बात नहीं, अल्लाह खैर करे, कोई बात। कन्विंस टू बी अहमदी, यस। हाँ, कन्विंस मी, आई एम सॉरी फॉर दैट, कन्विंस मी टू बिकम एन अहमदी एपिसोड 4 जो है वो आने वाली है। मैं ज़रा सफ़र में हूँ कॉन्टीन्यूसली, तो इंशाल्लाह जैसे फ्री होता हूँ तो मैं दोस्त आप लोगों की ब्रॉड लगती है, आप दोस्त आप जगह देते हैं, मुझे यकीन करें कई दफ़ा मैं ब्रॉड सुनने पर इक्तफ़ा करना चाहता हूँ, मगर साहिल भाई को मैंने देखा, मोहम्मद जाहिद भाई को मैंने देखा, और मेरे कई दोस्तों को जिनके नाम ना ले पाऊँ माजरत चाहता हूँ, लोगों को देखा इतना मोहब्बत का इजहार करते हैं कि मैं कहता हूँ यार अब मुसलमान भाइयों ने जब कह दिया तो फिर स्टेज पे आना पड़ेगा, वरना मैं कई दफ़ा सुनने पर इक्तफ़ा करना चाह रहा होता हूँ। ठीक है जी, तो यार भाई जज़ाकल्लाह, संडे को ब्रॉड होती है, होगी तो इंशाल्लाह ज़रूर आप फॉलो कर लें अगर आप सुनना चाहें। लें दोस्तों, मैं इसी चीज़ के साथ इजाज़त दूंगा, गलती कुताई आप लोगों ने माफ़ करनी है, मोहब्बत का पैगाम देना है। थैंक यू। जज़ाकल्लाह। अफजल वड़ैच साहब, मेरी कोई बात आपके मिजाज या आपके मौक़िफ़ के खिलाफ गई हो तो मैं माजरत चाहता हूँ, ठीक है जी। बिल्कुल, तो बहरहाल कोशिश करेंगे कि बेहतर से बेहतर चीज़ों को बनाएं। जज़ाकल्लाह जी, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू, अप्रिशिएट वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। ये नासिर साहब अफजल आए भाई मेरी तरफ से भी अस्सलाम वालेकुम। जी जी वो सॉरी मैंने आगे पहले जी, सलाम नहीं वालेकुम किया। अस्सलाम साहिल जनाब भाई, अली। साहिल भाई, राइस भाई और यार साहब, जी वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम, वालेकुम। थैंक यू।
सॉरी मुझे आगे पहले सलाम करना चाहिए था, लेकिन वो अमर भाई निकल रहे थे तो उनको वो खबर देना बहुत ज़रूरी थी। वो इनका एक दोस्त है यूट्यूब से। एब्सोल्युटली जी जी जी। चलिए, राइस मैं भाई वैसे आपको आवाज आ रही है? मैं सुन रहा हूँ नीचे बैठ के। साहिल भाई अस्सलाम वालेकुम। बाकी भाई जी जी अब जी भाई वैसा। बस इसमें एक बात ऐड करके इंशाल्लाह मैं भी जी जी राइस भाई साहिल भाई आप मुझे अस्सलाम फॉलो वालेकुम। कीजिएगा, मैं मॉड एक्सटेंड करो। दादा पीछे रहा, मैं तो अपना काम जला कर लिया। तो साहिल भाई मेरा सलाम का जवाब नहीं दे रहे थे। मैं भाई वालेकुम सलाम कहा मेरे भाई। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। वालेकुम सलाम 5 दफ़ा 10 दफ़ा ठीक हो गया। जी ट्रक भर के। अफजल भाई मैं ये कह रहा था कि ये जिम्मेदारियां जी जी तो अफजल पे एक जगह ली हुई है, हाँ जी इतनी काफी है। इंशाल्लाह मैं आप पे पूरा इत्मीनान है, आप जिसको भी चुनेंगे बेहतरीन चुनाव करेंगे। जी ओके तो बस मैं कहना ये चाह रहा था अफजल भाई कि देखें प्रिंसिपली अगर आप देखें ना, क्योंकि मैं बड़ा एनालिटिकल बंदा हूँ, सही, आप प्रिंसिपली देखें माशाल्लाह, क्या आप उसी आयत में खड़े हैं कि एहसन तरीके से दावा करना है, आप उसी आयत में देखें, ठीक है। क्या आपने अब ये कहा है कि मैं अहमदियों को गालियाँ दूंगा या दिलवाऊंगा, आपने कहा नहीं, ये बात भी नहीं है। क्या आपने कहा कि अब जो है वो जाबरी की सतह नहीं होगी और अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं दूंगा, आपने ये भी नहीं कहा। एक बात ऐसी थी जिसमें लड़ाई का कोई एहतमाल था कि वो ये बात करेंगे तो मुसलमान मुश्तइल होकर कुछ ना कुछ बोलेगा, ठीक है। आप भी यही कहते थे कि अगर ये बात होगी तो मुसलमानों का रिएक्शन आएगा। एक बदमजगी का पॉइंट था आपके प्लेटफॉर्म में कि एक पोटेंशियल था बदमजगी का, आपने वो भी खत्म कर दिया कि अब तो बदमजगी का कोई तरीका ही नहीं ना, क्योंकि अब ना मुसलमान मुश्तइल होगा, वो रिस्पेक्टफुली जवाब देगा, बात करेगा, और अहमदी भी रिस्पेक्टफुली बात करेगा, तो कोई लड़ाई झगड़े का कोई पॉइंट ही नहीं रहा। उस पे आप पे क्यों प्रोपेगेंडा किया जा रहा है या आपको क्यों टारगेट किया जा रहा है, ये मेरे जो है ना अकल से ज़रा ऊपर की बात है। तो बस यही बात मुझे समझ में कि आपने क्या मैं भी नहीं, मैं भी कंफ्यूज हूँ। मैं ईमानदारी से जी जी जवाब दें, लेकिन मैं भी इसका जवाब दूंगा। जी जी साल नहीं, पहले आप दें। नहीं, मैं तो देखिए मैंने पहले भी एक्सप्रेस किया राइस भाई कि आई एम वेरी कंफ्यूज्ड लिटरली, क्योंकि मुझे बिल्कुल ऐसी तवक्को नहीं थी कि आम जनरल पब्लिक भी जो है वो एक बाइकाट की मोड में चली जाएगी जिसकी कोई जवाब नहीं। क्योंकि मैं तो किसी के साथ भी बाइकाट मैंने कभी नहीं किया, ना आज किया है, ना कल करूँगा, ना कल था। तो पीपल टू पीपल जो हमारा इंटरेक्शन है उसमें किसी किस्म की इस तरह की तलखी अटेंशन होने का तो कोई जवाब नहीं, अनटिल और अनलेस कि किसी ने कोई ऐसा काम किया। और जैसे आपने मेंशन किया, कोई भी किसी भी तरह से मैंने ऐसी कोई पॉलिसी, कोई भी ऐसा एक्ट नहीं किया, कोई भी ऐसा काम नहीं किया कि जिससे पर्सनली इस तरह का रवैया डिस्प्ले किया जाए। और ये अगेन इट्स इंडिकेटिव ऑफ द अदर पर्सन, नॉट मी, क्योंकि मेरा ये दावा है कि मुझे दिखाएं कि दिस इज व्हाट आई डिड रॉन्ग, दिस इज व्हाट आई डिड रॉन्ग। बिल्कुल कोई ऐसा किसी को गाली नहीं दी, किसी को गाली दिलवा नहीं रहा, किसी को गाली दिलवाना मेरी पॉलिसी नहीं है, किसी को तकलीफ देना पॉलिसी नहीं है। तो साहिल साहब कोई ऐसी रीज़न है नहीं मेरे ख्याल में। पाकिस्तान भाई रीज़न है जी, आप बोलो। वो रीज़न अभी आपने उसका प्रैक्टिकल भी देख लिया, लेकिन फिर भी मैं बताना चाहूँगा, आप कुछ गिनी चुनी शख्सियात को अपनी लाइफ पे ना लेंगे। इसी असूल के तहत आपके साथ हर बंदा आके बैठेगा, मैं आपको बता रहा हूँ। उसकी वजह यह है कि अननोन बंदे लें जो इल्म ना रखते हों। आप देखिएगा यहाँ पे लाइनें लगी होंगी, जो इल्म रखते होंगे उनके होते नहीं कोई भी आएगा। प्रैक्टिकल भी आपके सामने मौजूद है। मेरी आवाज आ रही? राइट जी पाकिस्तान भाई, अस्सलाम। जी जी आ रही, बोले आप, बोले आप। ठीक है, मैं यही बात करना चाहिए। जी पाकिस्तान भाई, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है अफजल साहब, आप ठीक हैं? जी शुक्र अल्लाह का जनाब। अच्छा, मैं थोड़ा तो पाकिस्तान भाई, मैं जनरली जो बात हो रही थी या किसी भी मौजू के ऊपर, ओवर टू यू। जी ज़रूर, नहीं ज़रूर, आप मुझे थोड़ा सा, मैं चूँकि अभी आया हूँ, मैं पहले वो जो दोस्त से काफ़ी सारे दोस्त से तशरीफ़ फरमा थे, वो अगर बात क्या हो रही थी अगर आप मुझे बता दें तो मैं ज़रा उस पर अपना काम करता। बात पहले तो खैर बहुत बात, और लेकिन स्पेसिफिकली
میں سمجھتا ہوں آپ کے متعلقہ اف آئی ٹیک آن، چونکہ جماعت سے آپ کا تعلق ہے اور میرے آبویسلی پرسنل ہم تعلق میں بھی ہیں بہت کلوز. اور ڈاکٹر انشاءاللہ صاحب رہیں بات گے. یہ ہے کہ آف کورس وہ تو یار ایسی ہے، لیکن میرا کوشچن آپ سے یہ ہے کہ میں نے عقیدے کے لحاظ سے اپنی جو اصلاح کی اس میں کسی بھی قسم کی ایسی بات نہیں ہے انوالو کہ جس میں جماعت کے اوپر کسی قسم کی کوئی ہاسٹل پاسچرنگ ہو، یعنی کسی قسم کی ایسی چینج ان پالیسی ہو کہ مطلب کہ جیسے آپ ابھی آئے ہیں، آپ جنرل گفتگو کرتے ہیں، جنرل گفتگو کرنے میں تو کوئی ایشو نہیں ہونا چاہیے. چلیں ڈیبیٹرز ہیں، ان کے ایشوز ہیں کہ بھئی انہوں نے اسپیسیفک فریزز جو ہیں وہ انووک کرنی ہوتی ہیں ٹو وٹ ایور ریزن، میں ادھر ریزنس میں نہیں جاتا. جی لیکن عام پبلک ٹو پبلک جو ہمارا انٹریکشن ہوتا ہے ریگولرلی براڈس پہ، احمدیہ براڈس کے اوپر میں جاتا ہوں. دیکھیں آپ نے مجھے دیکھا ہے کہ کتنا بے دریغ میں جاتا ہوں آپ کی براڈس کے اوپر. آپ کے لوگ ہماری براڈس کے اوپر بھی کافی سارے، زیادہ تو نہیں لیکن بہرحال کافی سارے لوگ آتے جاتے بھی ہیں. لیکن وائی از اٹ کہ یہاں پہ جماعت کے لوگوں نے ایک دن سے اسپیسیفک اسٹارٹنگ فرام دا ری اسٹارٹ آف دس براڈ کہ ایک بائی کاٹ کی کیفیت ہے جو کہ میرے لیے کنفیوزنگ ہے. میرے لیے کنفیوزنگ اس لیے ہے کہ میں کل بھی جواد نے خود براڈ ہوسٹ کی ہوئی تھی اور ایک بیک اپ آئی ڈی کے ساتھ میں میرے پاس ان کو 5-10 منٹ تھے، تو 10 منٹ کے لیے میں ان کی براڈ میں جا کے سلام دعا کی ہے، ہیلو آئی کی ہے، اور بالکل مطلب وداؤٹ اینی ڈفرینس کہ جیسے پہلے میرا کوئی رویہ تھا بالکل سیم تھا. وہ بھی میرے ساتھ بالکل اچھے تھے. جواد از اے ویری ونڈرفل نائس گائے. تو لیکن پاکستان بھائی بات یہ ہے کہ میرے خیال میں کوئی ریزن نہیں ہے کہ کوئی بندہ یہاں پہ آ کے انٹریکٹ نہ کرے، انڈلج نہ کرے. کوئی پیپل ٹو پیپل جو ہمارا انٹریکشن ہوتا ہے اس کے اوپر ہم انٹریکشن کنٹینیو رکھیں. وائی ناٹ اس میں؟ اور یہ کیا وجہ ہے کہ وائی سڈنلی وائڈ اسپریڈ بائیکاٹ کنڈیشن سچویشن؟ جی اور ناصر صاحب آپ کو ویلکم ہے. جی افضل صاحب نہیں، میرا نہیں خیال کہ جی وعلیکم السلام. افضل صاحب اس میں بڑا صاحب مجھے بائیکاٹ کا تو نہیں پتا، نہ کسی چیز کا پتا ہے کہ آپ سے کس نے بائیکاٹ کیا ہے. لیکن میں یہ ابھی لگایا تھا تو عامر حق صاحب سے وہ میں ٹرائی کی، پھر وہ چلے گئے. یعنی وہ عامر حق صاحب سے بات کرنا، کیونکہ بات ہم اگر ذاتی کریں کوئی اپنی پراپرٹی کی تو پھر ہم ہر آدمی سے کر سکتے ہیں، لڑائی بھی ہر آدمی سے کر سکتا ہے انسان. اللہ تعالیٰ کی خاطر اللہ کی تعلیم سلام کا پیغام دینا ہوئے تو اس میں اگر ذاتی باتاں بھی آپ نے سنی، میں نے بھی سنی ہے، وہ باتاں ذاتی جڑا ہے نا، ذاتی وہ خیالات نے پی انج میں کر دیاں گا، میں انج رکھ دیاں گا، ان باتوں سے کوئی میرا نہیں خیال ہے. احمدی کو چھوڑو، کوئی بھی بھلا من شریف جس کو مسلمان سلام کا پتہ ہے اس طرح کے آدمی سے وہ بات کرنے کو تیار نہیں، یا کوئی بھی ہو، یہ نہیں کہ احمدی، کیونکہ اس میں اس کی ذات بولتی ہے نہ کہ سلام بولتا ہے. تو اس سے آدمی کوئی اگر آپ کہیں یا میں کہاں یار اس سے بات کرو، تو یہ تو جب یہ ٹھیک ہو جائے اس کو سلام کا پتہ چل جائے کہ سلام میرا کوئی باپ کا مذہب نہیں ہے، اس کے یہ پراپرٹی نہیں ہے، اگر اس سے پیار سے بات کرنی ہے تو سارے لوگ تیار ہو جائیں گے اس سے بات کرنے کے لیے. تو وہ اپنی جماعت میں مسلمانوں میں بھی جو اس پر جو بھی ایف آئی آر لگی ہیں اس کو درست کرے گا. کل سسٹر نے اور پیر صاحب نے پروگرام لگایا تھا، اس کے اپنے لوگ اس سے نہیں راضی تو ہم سے تو پھر وہ بات ایسے ہی کرے گا نا، لڑائی جھگڑے کی، کیونکہ اسلام کی تو کرے گا نہیں، اس کو ذاتی جو دکھ ہے احمدیوں کے ساتھ اس کی بات کرے گا، تو اس بات سے تو کوئی فائدہ نہیں. میرا تو یہ خیال ہے. اور بائی کاٹ کا تو کوئی مطلب نہیں کہ آپ سے بائی کاٹ ہے یا آپ کی برانڈ سے، آدمی سے ہو سکتا ہے. اس آدمی سے بات میرا نہیں خیال ہے، میرے کیا کوئی علم بھی نہیں میرے پاس، میں بھی عامر حق سے بات کرنے کو تیار نہیں، تو ہمارا عالم وہ بیوقوف ہوگا جو عامر حق سے بات کرے گا سلام کی. بس میرا تو یہی خیال ہے. اوکے جزاک اللہ، کرو بات. جزاک اللہ ناصر. جی افضل صاحب میں اس میں نا دیکھیں
سب سے پہلے تو بالکل آپ تسلی یہ رکھیں کہ اللہ رحم کرے، کوئی احمدی کسی قسم کے ذہن میں کسی کے نہیں ہے کہ کوئی بائیکاٹ والی ایسی چیز ہے. وہ تو میں آپ کو بڑے کیٹیگوریکلی یہ بات کہہ سکتا ہوں، نمبر ایک. نمبر دو، اصل صاحب جو کچھ کل جس طرح کی سچویشن بن گئی تھی نا، اس سے احمدی کافی سارے جو احمدی دوست ہیں نا، وہ تھوڑا سا تکلیف ان سینس کہ وہ جس طریقے سے کچھ دوست جو ہیں، کچھ غیر احمدی دوست جو ہیں، وہ چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، وہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے کہ زور زبردستی پریشر ڈالنا، وہ نہیں ہونا چاہیے. باقی یہ ہے کہ جہاں تک بات کرنے کا سوال ہے جو آپ نے کہا ہے، تو حضور صاحب بات یہ ہے کہ میں اور آپ اس کو کتنی دفعہ ہم لوگ بیان کریں گے کہ سینکڑوں نہیں، ہزاروں نہیں، میرے خیال اس سے بھی زیادہ دفعہ جو ہم ایک دوسرے سے انگیج ہوئے ہیں اور مذہبی گفتگو میں ہوئے ہیں. مجھے آپ بھی اس چیز کے گواہ ہیں، میں بھی ہوں، اور میں اور بھی بہت سارے دوستوں کی مثالیں دے سکتا ہوں، لیکن آپ کی اسپیسیفکلی یہ کہ چونکہ ایک بڑی وہ ٹائم کے ساتھ یہ چیز ریلیونٹ ہے، یہ مثال جو دینی ہوتی ہے کہ اتنی دفعہ ایک دوسرے سے ہونے کے باوجود کبھی خیال تک نہیں کبھی میرے ذہن میں آیا تھا کہ میں آپ کے ساتھ بات کرتے ہوئے کبھی انکمفرٹیبل یہ فیل کروں کہ آپ کی طرف سے کوئی ایسی ورڈنگ مجھے ملے گی کہ جس سے میں انکمفرٹیبل فیل کروں گا. اور مجھے لگتا ہے کہ سیم آپ کے ذہن میں بھی ہمیشہ یہی ہوتا تھا کہ جب بھی گفتگو میں ہم لوگ انڈلج ہوتے تھے تو ہمیں کبھی، ہمارے فرشتوں کو بھی خیال نہیں آیا تھا کہ کوئی ایسی ورڈنگ ہوگی کہ جس سے ایک دوسرے کو کوئی ہم انکمفرٹیبل فیل کریں گے. تو یہ میں بہت سارے میرے جو نان احمدی دوست ہیں ان سے میں بڑی ریکویسٹ یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں، یہ اتنی آپ لوگوں کو سوچنا چاہیے. کچھ دوست ہیں، سارے نہیں ہیں. جب بھی ہم لوگ آتے ہیں، آپ ٹھیک 1-2 منٹ کے بعد، یا کچھ لوگ تو اتنا بھی ٹائم نہیں لیتے، وہ تو ڈائریکٹ ہی شروع ہو جاتے ہیں کہ اس قسم کی ورڈنگ شروع ہو جاتی ہے کہ کوئی بھی احمدی جو ہے، یہ ابھی بڑی زبردست بات کر کے گئے ہیں یہ جو نیچے ہیں ہمارے دوست، کہ وہ تصور میں اتنا کمفرٹیبل فیل کرنے والا بندہ، اتنا مطلب مجھے کوئی کسی قسم کا نہیں ہوتا، اللہ رحم کرے، ڈرنا شرنا کیا ہوتا ہے، لیکن ایک انکمفرٹیبل فیل ہوتا ہے انسان کو کہ جب ایسے دوست بیٹھے ہوں. میں ہر کسی سے بات کرنا چاہتا ہوں، ہر کسی سے، کوئی بھی غیر احمدی ہو. آپ کو پتہ ہے تبلیغ جو ہے وہ احمدی کی فطرت میں ہے، ہر کسی سے ہم بات کرنا چاہتے ہیں. لیکن یہ بڑی سوچنے والی بات ہے باقی جو غیر احمدی دوست ہیں کہ کیوں ایسے ہے کہ احمدی کیوں ایسے اب ہچکچا رہے ہیں. اس لیے یہ میں سب دوستوں سے گزارش کرتا ہوں، اپنے غیر احمدی بھائیوں سے، کہ اس چیز کو سوچیں، بات کریں، لیکن اتنا ضرور سوچیں کہ بات کرتے وقت ہم انسان ہیں، اور ہمارے جو اکابرین ہیں، حضرت مسیح موعود علیہ السلام جو ہیں، ان کے نام. پاکستان بھائی، آپ کو پہلے بھی پتا کہ یہ چیز یہاں پہ منع کر دی گئی ہے. نہیں چلیں، بہرحال میں آپ سے بات نہیں کر رہا ساحل بھائی، میں تو افضل صاحب سے بات کر رہا ہوں. میں یہاں پر میں اسی لیے نہیں، وہ صرف یہ ہے، یہ پولیس ہے یہاں پر، وہ یہ پولیس لگی صرف ہوئی یہ ہے. ہے کہ جی میں نہیں میں تھوڑا سا پلیز یہ ٹریفک پولیس والے ہیں یہاں پہ. پاکستان بھائی، میری آپ سے ریکویسٹ ہے، میں آرڈرلی اچھا افضال صاحب، میری آپ سے ریکویسٹ ہے پاکستان بھائی کہ پلیز میں ان کو ایک ڈسکلیمر دے دوں. پاکستان بھائی، میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چونکہ یہ مسئلہ صرف اور صرف درود السلام کی وجہ سے ارائز ہوا ہے، آپ اگر اس کو اوائڈ کریں گے تو وی ول کنٹینیو دا ڈسکشن ان اے ویری سیولائزڈ یار اور آپ ریسپیکٹفل مینر. پاکستان بھائی، چونکہ اس کا پاکستان بھائی، جی مصعب بھائی، آپ کی غیرت گوارا کرتی ہے کہ آپ ایسی جگہ پہ بیٹھیں؟ بتائیں مجھے. میں نہیں بیٹھوں گا اپنا. آپ کی غیرت گوارا کرتی ہے ایسی جگہ پہ بیٹھنے کے لیے؟ نہیں بیٹھوں گا. تو پھر کیوں بیٹھے ہوئے ہو یار؟ نکلو ادھر سے، کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ پاکستان بھائی، موسیٰ صاحب، افضل بھائی، موسیٰ صاحب، دس از سو، افضل بھائی ہینڈل، لیٹ افضل بھائی ہینڈل، کوئی بندہ بات نہ کرے. نہیں موسیٰ صاحب، دس از سو انفیئر کہ پاکستان بھائی ہمارے سب پاس آتے ہیں، ریگولر گفتگو کرتے ہیں اور اس فریزز کے بغیر کرتے ہیں. نہ صرف یہ بلکہ اور بھی بے شمار ہمارے احمدی احباب ہیں جو کہ آتے ہیں اور گفتگو کرتے ہیں. دیکھیں، اگر تو ہم جان بوجھ کر گیس لائٹ کرنا چاہتے ہیں تو دین اٹس اے ڈفرنٹ تھنگ. اگر ہم گفتگو کرنا چاہتے ہیں تو میرے خیال میں
गुफ्तगू होती है, हमारे बाजवा साहब आते हैं वो गुफ्तगू करते हैं, ट्रूथ सीकर साहब आते हैं वो गुफ्तगू करते हैं, और ब्रॉड्स पे जहाँ पे मैंने उनको गुफ्तगू करते देखा है, पाकिस्तान भाई भी डिफरेंट ब्रॉड्स पे आप गुफ्तगू करते हैं। तो इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारी सेंसिटिविटीज का आप भी अजीम भट्ट साहब भी जी, अजीम भट्ट साहब आते हैं, इंतहाई रिस्पेक्टफुली गुफ्तगू करते हैं, बेशुमार लोग हैं पाकिस्तान भाई। देखें ये बना लिया गया है इसे कि एक नाक का मसला, हालांकि ये नाक का मसला नहीं, ये आपका मुसा भाई, मुझसे मैं एक मिनट, मुझे एक बात का जवाब चाहिए, बस सिर्फ एक बात का जवाब चाहिए, एक बात का जवाब चाहिए, मैं चला मेरे जाऊंगा, प्यारे भाई, उसके बाद मैं चला जाऊंगा, मेरे प्यारे भाई, चला जाऊंगा प्यारे भाई, सर मैं वेरी रिस्पेक्टफुली, मेरी बात सुन लेना, मेरी बात सुन ले, रिस्पेक्टफुली बात कर रहा हूँ मैं आपसे, बोलता हूँ कि आपसे, आपने अगर मुझसे बात करनी है तो अपने बाप का नाम इज्जत से नहीं लेना मेरे सामने। आप करेंगे, गवारा करेंगे मुझसे बात करना? मेरी जान मैं आपको ईमानदारी से बताएं। मूसा साहब मेरी रिक्वेस्ट सुन लें, मेरी रिक्वेस्ट सुन लें। हमारे दरमियान इख्तलाफ है अकीदे का। ओ भाई मेरे दरमियान इख्तलाफ है ना, मैं आपके बाप का नाम इज्जत से लेना नहीं चाहता, इख्तलाफ है मेरा और आपका, ठीक है। अब मैं आपसे ये डिमांड रखता हूँ, ये डिमांड रीजनेबल है? बहुत अनरीजनेबल है मूसा साहब, मेरे ख्याल में कोई शक नहीं है। ये नहीं, एक मिनट उनको बोलने देना, पाकिस्तान भाई एक मिनट रुक जाए ना जरा, उनको बोलने देना। ये अफजाल भाई आप बताएं कि ये डिमांड रीजनेबल है? मूसा साहब, अगर हम मिर्जा साहब कहते हैं या मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी मैं कह के आपके काबर को बुला रहा हूँ, अगर आप भी मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी या मिर्जा साहब कह लें, आप जो मर्जी कहें, देखें मेरी बात सुनें, अगर हम पीसफुली एक दूसरे से गुफ्तगू कर लें, अगर हम पीसफुली मेरे ख्याल, मेरी बात सुन लेना, मेरी बात सुन ले। मजहबी टॉलरेंस नहीं, मजहबी टॉलरेंस ये नहीं कहती, मजहबी टॉलरेंस यू आर मिसडिफाइनिंग मजहबी टॉलरेंस, दिस इज नॉट मजहबी टॉलरेंस, ठीक है। मजहबी टॉलरेंस डजंट अलाउ यू, देखें मजहबी टॉलरेंस ये बात नहीं करती कि भाई आप दूसरे पर फोर्स करें कि आप उसकी मर्जी का कलाम करें। भाई मेरा अकाबिर है, मैं जिस तरह मर्जी उसको इज्जत दूं, इस पे आप कदगन लगाने वाले कौन होते हैं? मुझे ये समझ नहीं आती। आपने जो बोलना है वो ठीक है। मूसा साहब हम कदगन नहीं लगा रहे, हम कदगन, मैं सिर्फ ये पॉइंट आउट कर रहा हूं कि हमारे अकायद का इतना सख्त इख्तलाफ है कि इसके ऊपर पाकिस्तान में फसादात हो चुके हैं, राइट्स हो चुके हैं, कत्लो गारत हो चुकी है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स आ चुकी हैं। इसके बाद कत्लो गारत तो हर इख्तलाफ में हुई है, लेजिस्लेशन आ चुकी है। मूसा साहब अंडरस्टैंड करें, मूसा साहब रैशनल कन्वर्सेशन में इंडल्ज तो करें ना प्लीज, कि इस लेवल पे हमारी माशरती इख्तलाफ जा चुका है। अगर हम एक प्लेटफॉर्म के ऊपर बैठ के अपने अकायद के ऊपर पीसफुली इंटरेक्ट कर लें, एक दूसरे की सेंसिटिविटीज को मलहूज रखते हुए, मैं आपकी सेंसिटिविटीज को मलहूज रख रहा हूं, मैं बानी जमात अहमदिया मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी कह रहा हूं। For me, there is no sensitivity, there is no consideration from your side when you are forcing me to say something which I don't want to say. लेकिन अगर आप let me give you, लेकिन अगर आप ये कहते हैं तो इसमें मैं एक सेकंड इसमें मैं अगर आपको जवाबन फिर ये कहता हूं कि हदीस सुनन अबू दाऊद की है, जिसका अरबी मतन ये है और उर्दू तर्जमा ये हदीस नंबर 4252 है, सुनन अबू दाऊद किताबुल मलाहम, इस मफहूम की उर्दू तर्जमा। हजरत सुबान से रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, क़यामत उस वक्त तक कायम ना होगी जब तक 30 झूठे दजाल निकल आए, उनमें से हर एक ये दावा करेगा कि वो नबी है। अब देखें, मुझे आपके इज़हार के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस इन्वोक करनी पड़ेगी। अब हाँ तो करें भाई, फिर हमसे इंडल्ज क्यों करना है आपने? मुझे तो ये समझ नहीं आती कि हमारे अहमदी भाइयों को क्या शौक चढ़ा है आप लोगों से बात करने का, जब आप लोगों ने ये रविश इख्तियार करनी है। मुझे आप कैटेगोरिकली जवाब दे दें कि अगर जैसे मैंने ये हदीस पढ़ी है, इसे इन्वोक करने के ऊपर आप एतराज कर रहे हैं या यू विल कंटिन्यू टॉकिंग टू मी? भाई मैं एतराज मुझे इस बात के ऊपर है, आप एक हदीस पढ़ रहे हो, मुझे कोई एतराज नहीं है उस हदीस के ऊपर, ठीक है, आपका एक अकीदा है, लेकिन अगर आप तो ठीक है, हाँ सुने मेरी बात, फिर ठीक है, आप मुझे फोर्स कर रहे हो कि मुझे 5 सेकंड, प्यारे भाई मुझे 5 सेकंड दे दें। साहिल कालू साहब आप हैं? जी मैं मौजूद हूँ। साहिल कालू साहब आप हैं? साहिल साहब, अब जैसे पाकिस्तान भाई ने इन्वोक किया था, हमने हदीस पढ़ दी है, अब हम इसके बाद क्या हम कंटिन्यू रखेंगे कन्वर्सेशन?
जी जब ये लेंगे तब तक हम बिल्कुल ठीक। तो मूसा साहब आप कन्वर्सेशन को कंटिन्यू रखें, हमें कोई इतराज नहीं है, आप कंटिन्यू रखें। आपने मुझे इज़हार कोई किया, शौक ही नहीं है आप हमने लोगों हदीस से पढ़ दी, कन्वर्सेशन करने का प्यारे भाई। कंटिन्यू। मुझे आपसे कोई शौक ही देखिए नहीं है मूसा साहब, फिर ये तो आप बात करने का, फिर जो ठीक है? ये तो फिर आप सुन ज्यादा लेना। कर रहे हैं ना, फिर आप माई गई ज्यादती तो आप लोग कर रहे हैं, ज्यादती तो आप, बदमाशी आप लोगों ने मचाई हुई है, सारा दिन सारी रात की बदमाशी आप लोगों ने मचाई हुई है, ज्यादती पे फिर भी हम कर रहे हैं। मुझे ये समझ नहीं आ रही भाई। देखें अफजाल साहब, बात ये होती है प्यारे भाई, बात होती है। अच्छा मुझे एक बात अपने अकीदे का बताएं, इज़हार ये कर आपको लिया। याद, ये गैरत आप लोगों को मूसा साहब, आप इंसाफ के ऊपर बात, अब आप इंसाफ से हट गए। बात कर रहा हूँ ना, मैं कह रहा हूँ कि आपने अकीदे का इज़हार कर लिया, भाई आप करें। सुने तो सही आप अकीदे का इज़हार। एक मिनट अफजाल साहब, एक मिनट रुक जाए ना जरा, मुझे सुने ना मेरी बात। ये आप लोगों को गैरत अब आई है, इतने अरसे से 3 सालों से हमसे एंगेज कर रहे हैं। उस वक्त बेगैरत थे आप लोग सारे, उस वक्त बेगैरत थे आप लोग सारे। मूसा भाई ये बताइए ना मुझे एक बात बताइए, ये जो 6 महीने पहले आपको गैरत आई है, ये जो 6 महीने पहले गैरत आई है आपको, उससे पहले आप बेगैरत थे सारे। मूसा साहब, मैं एज ए गुडविल जेस्चर, ओ भाई कौन सा गुडविल गेस्चर, कौन सा गुडविल गेस्चर? अच्छा मूसा, टू हेल्प विद दिस गुडविल गेस्चर मैन। अफजाल भाई मूसा अपनी बराड पे बैठ के इस शर्त को कबूल करता है। मेरे सामने इसने कबूल किया कि मिर्जा यार तुम तो सबसे बड़ा झूठे हो आदमी हो यार, तुमसे तो मुझे कोई बात ही नहीं करनी। तुमसे बड़ा झूठा कोई नहीं है, तुमसे बड़ा झूठा कोई नहीं है, तो अभी मेरी बात सुन ले, तुमसे बड़ा झूठा कोई नहीं है भाई। अच्छा इसके साथ भी भाई अफजल भाई को करने दे बात, लेकिन अफजल भाई प्लीज इस लाइव का माहौल खराब ना करवाइए। यहाँ पे बहुत अच्छी लाइव चलिए, गालम गलौज का सिलसिला ये बताएं, मुझे सिर्फ इस बात का जवाब दें कि ये इसके साथ मेरी आपसे दरखास्त है कि अच्छा मूसा साहब मेरी बात सुन ले। देखिए लेट क्यों आई है, आप एक ऐसी लैंग्वेज यूज कर रहे हैं जिसमें आप, मूसा साहब मेरी रिक्वेस्ट तो सुन लेना। मैं क्या लैंग्वेज यूज कर रहा हूँ आपसे पूछ रहा हूँ, ये गैरत इतनी लेट क्यों आई है? मूसा साहब मेरी बात सुन ले। मूसा साहब, इट्स ओनली फेयर कि आपने बातें की है, मैंने जवाब नहीं दिया। जी भाई सारे मजलूम, सारे आप ही मजलूम हो कि कौन क्या बोल रहा है। आप उनको भी बराबरी में 1 मिनट दीजिए और फिर आप भी बराबरी में 1 मिनट का जवाब दीजिए, क्योंकि मूसा साहब किसी को नहीं बोलने दे रहे कोई भी चीज। जी ठीक है, मैं नहीं बोलने दे रहा, सही जो हम नहीं, जी ठीक है। मैं उनको भी मूसा साहब, मैं 1 मिनट ले रहा हूँ, मैं 1 मिनट ले रहा हूँ और 1 मिनट के बाद मैं आपको ओवर टू यू। अच्छा मूसा साहब, आपने जैसे बेगैरत का लफ्ज यूज किया, देख लें किसी ने आपको जवाब नहीं दिया और मैं भी नहीं दे रहा। आपने जैसी लैंग्वेज, क्यों नहीं मैं जवाब दे रहा? मैं एक गुडविल जेस्चर के तौर पे मैं कहूंगा कि आप आएं, हम पर्टिनेंट गुफ्तगू करें, आप अपने अकीदे का इजहार करें, लेकिन हम फिर हदीस पढ़ के अपने अकीदे का इजहार कर लेंगे, मुझे इतराज नहीं है। ठीक है, ये बात डन होगी। देयर इज नो रीजन नाउ कि अब आप इसके बावजूद भी कंटिन्यू रखें कि भाई मैं जा रहा हूं। आप हम अपनी गुफ्तगू जारी रखते हैं फिर। मूसा भाई 1 मिनट बात सुन लें जरा। मूसा भाई एक सेकंड सुनाए। आप बात करें, लेकिन प्लीज अपनी वर्डिंग थोड़ी बेहतर रखें। जज़ाकल्लाह। मैंने कोई वर्डिंग गलत इस्तेमाल नहीं की। देखें मैंने एक बात की है कि जी इनको बड़ी गैरत आई हुई है इस वक्त कि जी ये काम नहीं होना चाहिए। मैं सिर्फ ये पूछ रहा हूँ कि ये इतनी लेट क्यों आई है? ठीक है, ये सवाल बताएं जी, इनका इसका जवाब दें। बड़ाई साहब, जी मैं 6 माह हुए हैं यहाँ पे आए, चूंकि मैं काफी अरसे से हूँ यहाँ पे, और ये आज का इशू नहीं है, ये 3 माह का इशू नहीं है, ये 5 माह का इशू नहीं है, ये 1 साल का इशू नहीं है। इनको अफसर राइज भाई प्लीज इनको थोड़ा सा तहजीब सिखाएं। मूसा साहब प्लीज कन्वर्सेशन तो कम से कम करें ना इन अ मैनर ऑफ डिकोरम, प्लीज कंटिन्यू। इनको भी याद होगा और जो पुराने लोग हैं उन सबको याद होगा कि इनका एक बहुत बड़ा भाई होता था जिसका नाम है मीर सलीम। होता था नहीं होता है। हाँ, मुफ्ती मुबश्शिर शाह साहब के साथ उनका ना कहीं पे इंटरेक्शन हुआ और वहाँ पे बात चली कि यहाँ पे डिबेट होगी। जब ये कोई आज की बात नहीं है, कम से कम 2-3 साल पुरानी बात है, तो क्योंकि उस वक्त मैं भी नया आया था, तो तब से ये बात मुफ्ती मुबश्शिर शाह साहब ने कहा था कि अगर तुम ये सलातो-सलाम पढ़ोगे तो फिर मैं भी अपने अकीदे का इज़हार करूँगा। तो ऐसा नहीं है कि ये आज का मौजू है, ये कल का मौजू है, ये तो शुरू से चलता आ रहा है। तो ये कहना कि जी इनको आज गैरत नहीं, शुरू से ही मुसलमान। इसके बाद मेरी टर्न है, जरा मुझे जरा इजाजत दें। अफजल साहब मुझे ये बताएं, ये जो बात इन्होंने अभी की है,
اس کو ذہن میں رکھیں اور پیرالل اس کے ایک دوسری سچویشن ڈرا کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے نا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی حدیث جس کی وجہ سے میرے اور آپ کے درمیان تھوڑی سی جو بھی ہمارے درمیان ایک ڈسٹنس ہوا کچھ وقت کے لیے, ٹھیک بات ہے نا سر 10 سال میرا آپ کا انٹریکشن بند رہا ہے. اچھا اب ٹک ٹاک شروع ہوا ہے 10 سال. ٹھیک ہو گیا افضل صاحب. اب آپ نے یہاں پہ بڑا انصاف سے کام لینا ہے اور ان بھائیوں کو یہ جو اوپر اس چیز کی ایڈوکیسی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نا, اس کو ان کو ذرا اچھی طرح ایکسپلین کریں. جب بھی ہماری آپ سے انٹریکشن ہو اور جب بھی آپ کے علماء کا ذکر ہو, میں وہ حدیث پڑھ دوں, کیونکہ آپ کو وہی رائٹ ہے نا. مجھے بھی اپنا وہ والا رائٹ مجھے ایکسرسائز کرنے کی فریڈم ہونی چاہیے. جو آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے تو آپ بھی آگے سے یہ کہیں گے. رسپونڈ کروں گا. اگر وہ اتھینٹک حدیث ہے تو آپ پڑھیں, لیکن وہ اتھینٹک حدیث بھی نہیں ہے. جی میں پھر بھی رسپونڈ کروں گا. پاکستان بھائی, میں آپ کے ساتھ اس بات کے اوپر متفق ہوں. آپ وہ حدیث پڑھیں, آپ بھی پڑھیں, میں بھی پڑھوں گا. روایت آپ پڑھیں, میں بھی پڑھوں گا. آپ نے جس کے اوپر فٹ کرنی ہوئی آپ کریے گا, میں نے جس کے اوپر فٹ کرنی ہوئی میں کروں گا. اجازت ہے آپ کو, بولیں. ساحل صاحب آپ ایک بڑے ڈیسنٹ انسان ہیں, مجھے بتائیں اس قسم کے ماحول میں بات ہو سکتی ہے؟ تو جو پھر درمیانی راستہ افضل بڑا صاحب کہہ رہے ہیں, کیوں نہیں قبول وہ؟ نہیں بالکل بھی نہیں. وہ اس لیے نہیں قبول تو ہم آپ کو فورس نہیں کر رہے. میں عرض کر دیتا ہوں, میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں. یہ جو آپ دونوں نے آنسر کیا ہے یہ بالکل میری بات کا میرے سوال کا آنسر نہیں ہے. کسی بھی جگہ سے یہ کسی تیسرے بندے سے فیصلہ کروانا. اب صاحب میں ایک اور چیز, صاحب ایک سیکنڈ بولیں مصعب بھائی, ایک سیکنڈ. افضل صاحب دیکھیں ذرا, آپ کی براڈ پہ کوئی جو دیوبندی صاحب تشریف لاتے ہیں, بریلوی صاحب تشریف لاتے ہیں, اب انہوں نے ایک دوسرے کے اکابرین کے آپ یہی شرط ان کے لیے بھی لگائیں گے یہ جو ہمارے ساتھ لگائی ہے؟ یہی سوال میں آپ کے واپس لوٹانے لگا ہوں کہ جب طارق چوہان صاحب آپ کی لائف پہ آتے ہیں تو کیا آپ ان کے سامنے یہی شرط رکھیں گے, ٹھیک مانیں گے ان کو؟ کیا جو آپ کے خلیفہ کو کہے گا وہ کہتا رہے, لیکن وہ ہاں جو اجازت دیں گے اس کو, آپ اجازت دیں گے اس کو؟ اجازت میں کہہ رہا ہوں کہ اس کو اجازت ہم سے لینے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم نے اپنا پڑھنا ہے. دیں گے نا اس کو. ساحل بھائی ایک سیکنڈ, میری بات کو الجھائیں نہ, میری بات کو سمجھنے اور خود بھی سمجھے اور دوسروں کو بھی سمجھنے دیں. میں اپنے کوشچن کو ریفریز کرتا ہوں. پورا 1 منٹ, پھر سے آپ کو 1 منٹ دے رہا ہوں. جی میں عرض کرتا ہوں. آپ کی براڈ پہ اب اس براڈ پہ ایک دیوبندی ریلوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہتا ہے, باوجود اس کے کہ جو دوسرے دیوبندی ہیں ان کے ساتھ ان کا اختلاف ہمارے سے کروڑوں گنا شدید ہے. ہم نے تو کسی کو کافر بھی نہیں کہا ہوا, انہوں نے تو جو ایک دوسرے کے لیے لفظ لکھے ہیں وہ ساری دنیا جانتی ہے. کیا آپ یہی ریسٹرکشن علیہ الصلوۃ والسلام کی ان صاحب پہ بھی لگائیں گے؟ آپ نے جو کویسچن کیا ہے نا, اس کے اندر رحمت اللہ علیہ ہے, علیہ الصلوۃ والسلام کا تو ذکر بھی نہیں کیا آپ نے کویسچن میں, اور سوال کچھ پوچھ کے جواب مجھ سے کچھ مانگ رہے ہیں. میں ساحل صاحب تھوڑا سا اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں, کیونکہ یہ جو بحث ہے جی میں انلمیٹڈ جا سکتی ہے اور اس کا کوئی اینڈ پوائنٹ نہیں ہے. میں سمرائز کر دیتا ہوں. جی میں اس کو سمرائز کر دیتا ہوں. ساحل بھائی میں اس کو سمرائز کر دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ دیکھیں ہمارے لیے, ہم دونوں سائیڈوں کے لیے ایک چیز فنڈامنٹل ہے, نون ہے, کہ اس درود السلام کے اوپر ہماری شدید ریزرویشنز اور اختلافات ہیں. یہاں پہ ہم نے یہ پالیسی انیکٹ کی ہے کہ میری طرف سے کسی کو پڑھنے کی اجازت نہیں ہے, لیکن اگر آپ پڑھتے ہیں, جیسے پاکستان بھائی آپ نے ابھی پڑھا ہے, ہم نے آپ کو مائک سے ریموو نہیں کیا, ہم آپ کو پولائٹلی ریکویسٹ کریں گے آپ نہ پڑھیں. اگر آپ پھر بھی پڑھتے ہیں تو ہم حدیث سنن ابو داؤد کی وہ ہم اس کا اپنے عقیدے کا اظہار کریں گے, اور وی ول کنٹینیو دا کنورسیشن. اگر آپ کنورسیشن کنٹینیو کرتے ہیں جیسے کہ ابھی ہماری کنورسیشن جاری ہے تو ویل اینڈ گڈ, دیٹس فائن. اگر کوئی بھی فریق ہم میں سے کنٹینیو نہیں رکھنا چاہتا, دیٹ از آلسو فائن. دس از ویئر وی اسٹینڈ رائٹ ناؤ. ساحل کالون صاحب آپ ایگری کرتے ہیں کہ ہم اس جگہ کے اوپر کھڑے ہیں اور ہم اس کنورسیشن کو یہاں پہ شٹ ڈاؤن کرتے ہیں, اس موضوع کو ہم اس وقت شٹ ڈاؤن کر رہے ہیں کیونکہ اس گفتگو سے کوئی اچھی چیز برآمد نہیں ہوگی. مجھے بالکل آخری بات کرنے کی میں بھی جی آخری بات, آپ کی اسٹیٹمنٹ آخری ہوگی اس موضوع کے اوپر, ہم پھر کوئی اور بات کریں گے. 1 منٹ کی ریکویسٹ کی ہوئی ہے آپ سے, میں بہت شروع سے 1 منٹ کی ریکویسٹ کی ہوئی ہے. میں اعراز بھائی ان کو کر لینے دیں, ان کی آخری بات ان کو کر لینے دیں. میں عرض کرتا ہوں, یہ جو آپ نے ابھی اپنی آخری بات کی ہے نا افضل صاحب, جی مجھے پوری امید ہے کہ یہ انشاءاللہ
جو میں اسٹیٹمنٹ دوں گا مجھے پوری امید ہے کہ یہ ہم سب کی طرف سے ایک کلیکٹیو بھی شاید ہو. جی آپ اپنی پالیسی رکھیں. میری بڑی ہم سب سے آپ لوگوں کا جو ہے آپ سے ایک اچھا تعلق رہا ہے وہ ہمیشہ قائم رہے گا. میرے سب دوست احمدی بھائی جو ہیں وہ اس چیز پہ اگری کریں گے میرے ساتھ. لیکن جب بھی ہم آپ کی براڈ پہ آئیں گے, سنس دس ہیز بین اناؤنسڈ, ہمیں بائی فورس اگر یہ آپ لوگ کہیں گے تو یہ کبھی رہتی دنیا تک یہ ممکن نہیں ہوگا کہ ہم اس چیز پہ کریں. میں موسیٰ کی اس بات سے ٹوٹلی اگری کرتا ہوں کہ کوئی ضرورت نہیں ہے ایسی جگہ پہ جانے کی جہاں پہ ہمیں بائی فورس, ہاں ہم اپنی مرضی سے مرزا صاحب کہیں, وہ جو پہلے بھی ہم کہتے تھے یا ابھی کہتے ہیں, وہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہے. لیکن اگر جب ہمیں کوئی فورس کرے گا, جو آپ کی اپنی پالیسی دی ہے, سو بسم اللہ آپ اپنی پالیسی کے ساتھ سٹک رہیں. لیکن مجھے یہ امید ہے کہ ہم یہ کبھی اس چیز پہ کوئی بھی احمدی انکلوڈنگ مائی سیلف اس چیز پہ گوارا نہیں کرے گا کہ ہمیں آ کے کوئی فورس کرے اور اس کے بعد ہمیں پھر باقی اللہ تعالیٰ کی فضل سے دنیا بہت بڑی ہے. یہ جو 10 15 20 بندے ہیں یہ کوئی اٹس ناٹ دی اینڈ آف دا ورلڈ. باقی اللہ تعالیٰ کی فضل سے ہم وہ ہے. لیکن آپ یہ تسلی رکھیں کہ ہمارا آپ کے ساتھ جو ایک احترام کا تعلق ہے افضل صاحب, وہ ہمیشہ قائم رہے گا, انسانیت کا تعلق. باقی کوئی بائیکاٹ نہیں ہے. لیکن احمدی جو ہیں وہ ہچکچاتے اس لیے ہیں کہ ایسی جگہ پہ جانا اچھا نہیں لگتا جہاں پہ اتنا انکمفرٹیبل ماحول ہو, اور ہم اس کو کنٹینیو رکھیں. رائس صاحب آپ کنکلوژن اس کے اوپر دیں گے چونکہ یو ہیو بین ویٹنگ فار لانگ, اور اس کو پرٹیننٹ پوائنٹ کو جو ہے وہ ہیمر کر دیں. کنکلوڈ کر کے نا, بہن بیٹھی ہوئی, بہن کب سے ریکویسٹ کر رہی ہیں سوال کرنے کی, تو میں سے کہہ رہا ہوں کہ جلدی کر لیں. جی رائس بھائی, میں 1 منٹ میں جس کو سمرائز کرتا ہوں. دیکھیں, ایک شخصیت ہے, اس کے بارے میں ان کا ایک عقیدہ ہے, ہمارا اس سے بالکل متنازع عقیدہ. جب صلاۃ و سلام پڑھا جاتا ہے اس کا بیسک ریزن یہ ہے کہ اللہ کی رحمت میں وہ شخص داخل ہو جائے, اور جب لعنت اللہ علیہ کہا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ کی رحمت سے وہ شخص نکل جائے. اب ہمارے نزدیک وہ شخص اس چیز کا مستحق ہے کہ وہ رحمت میں نہ رہے, آپ کے نزدیک وہ شخص اس کو رحمت میں داخل ہونا چاہیے, یہ آپ کا عقیدہ. تو اس کے اندر دیکھیں, برابری تو یہ ہے کہ آپ بھی رحمت میں داخل نہ کریں, ہم نکالیں نہ, صحیح ہے, اور بات چلاتے رہیں. لیکن جب آپ اس بات کا اظہار کریں گے, ہمیں کوئی شوق نہیں ہے بات چلانے کا بھائی, ہمیں کوئی شوق نہیں ہے بات چلانے کا. پیارے بھائی دیکھو, میری بات سنیں, غور سے بات سنیں. ان کو کنکلوڈ کرنے دینا موسیٰ صاحب, مجھے موقع دینا اس کے بعد آپ میوٹ لگا کے. جی موسیٰ صاحب, لیکن ان کو بات کمپلیٹ کریں. جی اچھا جی, تو اس وجہ سے یہ چیز کہی جا رہی ہے نا کہ یہ ون سائیڈڈ ہے, یہ بالکل جھوٹ ہے. ہم بھی ریسٹرین کرتے ہیں اپنا بلیو ایکسپریس کرنے سے. آپ نے اگر بات کرنا چاہتے ہیں, اگر نہیں کرنا چاہتے تو جائے موسیٰ صاحب, ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے, واللہ کوئی ضرورت نہیں ہے. جیسے مرزا صاحب بات ختم ہوگی نا, اچھا جواد بھائی مجھے موقع دیجیے گا پلیز. ہاں جی, یہ تو بات ہی ختم ہوگی. افضال صاحب مجھے موقع دیجیے گا پلیز. افضال بھائی دیکھیں, بات کرنے, یہ دیکھیں یہ کتنی دفعہ ہمیں ٹوکتے ہیں, ہم ان کی بات میوٹ کر کے سنتے ہیں. جب ان کے بھائی آئے, انہوں نے عامر حق بھائی پہ تنقید کی, ہم چپ کر کے بیٹھے رہے. اب پاکستان بھائی نے میں پورا خطبہ دیا کہ جب ادھر آتے ہیں کوئی ایسی بات ہو جاتی ہے جس سے ہم انکمفرٹیبل ہو جاتے ہیں, جبکہ انہوں نے آ کے یہاں پہ ایک ایسی بات کر دی جس کا ان کو پتہ ہے کہ اس کے بارے میں ہمارا کیا موقف ہے, یہ بات کلیئر ہو چکی ہے. انہوں نے یہ فتنہ کھڑا کیا ادھر آ کے, اور وہ الزام موڑ کے ہم پہ لگا دیتے ہیں. اچھا, یہ اتنے کہتے ہیں کہ ہم بالکل اس میں خود اس میں کوئی بات نہیں, کہ آپ اگر یہ چاہتے ہیں تو آپ بات نہیں کرنا چاہتے تو بات نہیں. یہ الزام پھر ہم لے جا کے مرزا صاحب سے بھی کہہ سکتے ہیں کہ جب انہوں نے تش کلامی کی, جب انہوں نے جو ان کا منصب تھا کہ وہ لوگوں کو اپنی طرف بلائیں, انہوں نے اگلوں کو جس طرح کی زبان استعمال کر کے تو انہوں نے پش اوے کر دیا. تو ہمیں کوئی آر نہیں ہے اس بات میں کہ ہم جس بندے کو رحمت میں نہیں سمجھتے اس کے بارے میں عقیدہ رکھیں اور اس کو ایکسپریس کریں. تو اگر آپ نے بات کرنی ہے انشاءاللہ تو برابری پہ کریں, ورنہ ہم بھی آپ سے کوئی مطلب ہمیں کوئی ایسی مجبوری نہیں ہے کہ ہم نے ہر حال میں آپ سے بات کرنی ہے. اگر آپ برابری سے تمیز کے دائرے میں رہ کے اور اچھے اخلاق کے ساتھ بات کرنا چاہیں گے تو ہم کریں گے, ورنہ آپ کا راستہ علیحدہ. گالیاں دینے والے بہت ہیں احمدی ٹک ٹاک پہ. اچھا افضال صاحب ذرا موقع دیں مجھے پلیز. جی بولے آپ. اچھا, بات یہ ہے کہ یہ جو آپ نے ریکوائرمنٹ رکھی ہے, اگر کوئی غیر مسلم آ کے آپ کے سامنے یہی ریکوائرمنٹ رکھے کہ جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آپ نے جو ہے نا ان کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں لگانا, آپ مان لیں گے افضال صاحب اس چیز کو؟ موسیٰ صاحب افضال صاحب سے بھائی, افضال صاحب سے بات کر رہا ہوں میں. یہ شور نہیں ڈالیں, ہم نہیں بات کریں گے, ہم اس سے نہیں بات کریں گے. نہیں بات تو کر لینے دو یار, مجھے بات کرنے دیکھو. جواب دے دیا انہوں نے. افضال صاحب
میں آپ سے بات کر رہا ہوں, آپ پلیز سامنے آئیں. میں آپ کو جواب اس کا یہ ہے کہ رانگ انالوجی یوز کر رہے ہیں آپ. نہیں, رانگ انالوجی یوز نہیں کر رہا میں. میری بات سن لینا. اچھا, آپ نے جواب دے دیا ہے. میری لائف میں 60 سال میں ایسا آج تک نہیں ہوا. سو اٹس ناٹ گونا ہیپن. دی لائکلیہڈ آف سچ ایونٹ از یار پھر وہی بات, دیکھا نا, اب بات کو ہائپوتھیٹیکل. موسیٰ صاحب, ہائپوتھیٹیکل, فالس ہائپوتھیٹیکل. It's not hypothetical. It's not hypothetical. It's not It's hypothetical. absolutely hypothetical. It's not چلے موسیٰ hypothetical. بھائی, at all. میرا نہیں پریکٹیکل خیال بات کہ کریں. اس چیز پہ نا- یار پریکٹیکل مجھے ایک بات بات یہ ہے. بتائیں یار, میرے یار پیارے میری بات بھائی, سنیں, یہ تو سن نہیں رہے بات, یہ تو سن نہیں رہے میری بات. پیارے آپ بھائی, احمدی بھائی پریکٹیکل بات. 3 احمدی بھائی بیٹھے ہوئے ہو, جواد بھائی آپ بیٹھے ہو, پاکستان بھائی آپ بیٹھے ہو, باجوہ صاحب آپ بیٹھے ہو. آپ لوگوں کی غیرت اس بات کو گوارا کرتی ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ آ کے بیٹھو جو اس طرح کی پابندیاں لگا دیں. ایبسولوٹلی ہم آپ سے پیار محبت سے بات کر رہے ہیں. نہیں کر رہے, نہیں کر ریسپیکٹفلی رہے اور بات نہیں کر رہے کریں ہیں. نہیں, یہ کوئی رسپیکٹ نہیں ہے, یہ کوئی رسپیکٹ نہیں ہے. We don't پیار expect محبت سے بات کر رہے ہیں, ریسپیکٹ سے بات کر رہے ہیں. don't want to talk to you. جی جی ساحل بھائی. افضل بھائی مجھے موقع دیجیے گا. افضل بھائی مجھے موقع افضل بھائی مجھے ذرا 2 منٹ دیں. افضل بھائی اچھا مجھے ذرا آپ افضل لوگ بھائی مجھے موقع اگر دیں, موقع ملے میں گا کافی بات دیر کرنے سے کا. بیٹھی ہوں, مجھے سوال اچھا کرنا تھا, ٹھیک ہے, اور میرا سوال اپنے مسلمان بھائیوں سے, ٹھیک ہے نا, میں کسی جی سسٹر, قادیانی سے نہیں سوال آپ کروں میں جی. جواد صاحب آپ السلام کی طرف علیکم. آتا ہوں. لیٹ شی ہیز بین سٹنگ ہیئر فار لانگ. جی سسٹر, آپ بولیں پلیز. اچھا, میرا جو سوال ہے نا وہ یہ ہے کہ مجھے صرف اتنا بتا دیا جائے کہ کذاب اور دجال کیا یہ الفاظ گالی کے ہیں؟ مجھے کوئی میرے جو بھائی ہیں وہ مجھے پہلے یہ بتا دیں ذرا نہیں کہ کذاب اور دجال کے الفاظ نہیں جو ہم بھائی استعمال باجی کرتے ہیں نہیں گالی ہے. ساحل بھائی, نہیں باجی, نہیں ایک منٹ, رائز بھائی ایچ کی بھائی کوئی بندہ بات نہ کرے. 1 منٹ سب میوٹ کر میں لیں. مجھے جی مجھے بھائی ان جی سے نہیں تھوڑا ہے, سا بات کرنا ہے. جی باجی نہیں ہے. ہاں تو بھائی جب دیکھیں یہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ ہیں نا بھائی, صلی اللہ علیہ وسلم. جی تو جب یہ ہمارے دیکھیں یہ ان کی حدیث کے الفاظ ہیں نا, تو جب جی یہ دیکھیں یہ جب یہ صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں اور پھر ہم جی اپنے عقیدے کے اظہار کے لیے بھائی وہ الفاظ استعمال کرتے ہیں, تو کیا جی ہم کسی کو گالی دے رہے ہوتے ہیں؟ کیا ہم اپنے نہیں, عقیدے کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں؟ بالکل نہیں. ٹھیک ہے نا, تو بھائی ہم اپنے عقیدے کا اظہار کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ٹھیک ہے باجی. اگر یہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صلی اللہ الفاظ کو علیہ گالی وآلہ. سے جب یہ تشبیہ دیتے ہیں تو کیا ہمارا دل نہیں دکھتا مسلمانوں کا؟ مجھے بتائیں بھائی. بالکل دکھتا ہے تو بالکل. پھر اس سے جب ہم انہیں روکنے کے لیے آپ بھائی ایک راستہ ایک ایسا دیتے ہیں, ٹھیک ہے, کہ جس سے ہماری بھی دل آزاری نہ ہو, ان کی بھی دل آزاری نہ ہو, اور مرزا صاحب کہہ کے بات کر دی جائے, تو اس میں اتنی بحث کرنے کی تو کیا بنتی ہے؟ جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے, باجی. ہاں ٹھیک جی. ہے. تو میں یہی میں بات کرنے آئی ہوں کہ دیکھیں آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں صلاۃ و سلام پڑھنے نہیں دیا جا رہا, ہمیں صلاۃ و سلام نہیں پڑھنے دیا جا رہا. تو بھائی جب آپ لوگ پڑھتے ہو, ٹھیک ہے, تو ہم نے تو اپنے عقیدے کے اظہار کے طور پہ حدیث پڑھ لی, یا یہ الفاظ ہم جب کہتے ہیں تو یہ ہم گالی نہیں دیتے, یہ ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ صلی وسلم کی اللہ حدیث علیہ وآلہ پڑھتے ہیں, وسلم. ان کے الفاظ کو دہراتے ہیں. اور اگر آپ ان الفاظ کو گالی سمجھتے ہیں تو استغفر اللہ, نعوذ باللہ, آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ صلی وسلم کے اللہ الفاظ کو علیہ گالی وآلہ سمجھتے ہیں وسلم. پھر, ٹھیک ہے. جی ٹھیک ہے باجی. اور اگر آپ یہ لوگ اس طرح سمجھتے ہیں تو پھر اس سے مسلمانوں کی دل آزاری ہوتی ہے, ٹھیک ہے. جی ٹھیک ہے. آپ لوگ ہر وقت یہ لوگ کہتے ہیں قادیانی ہماری دل آزاری ہو رہی ہے, ہماری دل آزاری ہو رہی ہے, اور بھائی ہماری بھی دل آزاری ہوتی ہے, ٹھیک ہے. آپ لوگ جب آ کے یہاں پہ جو میرے نبی کی جو حدیث ہے اس کے مطابق جو کذاب اور دجال ہے, ہم اس کو تو کذاب دجال کہیں گے, اور آپ آ کے ہمارے سامنے اپنے عقیدے کا اظہار منہ بھر بھر کے کریں اور ہمیں کہیں کہ ہم اپنے عقیدے کا اظہار نہیں کر سکتے, تو ایسے نہیں ہوگا, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے باجی. ہم بھی اپنے عقیدے کا اظہار کریں گے, ٹھیک ہے. ٹھیک تو ہے. بھائی یہ الفاظ جو ہیں یہ گالی نہیں ہے. سب سے پہلے تو ان لوگوں کو یہ چیز سمجھنی چاہیے قادیانیوں کو, یہ ٹھیک ہم اپنے عقیدے کا اظہار کرتے ہیں جب آپ لوگ اپنے عقیدے کا اظہار کرتے ہیں. اگر آپ نہیں کریں گے تو میرا نہیں خیال کہ یہاں پہ کوئی بھی کذاب دجال کی رٹ لگائے گا. جی باجی ٹھیک ہے. اچھا, افضل اس کا جواب کس نے دینا ہے؟ جواد صاحب آپ دیں گے؟ میرے خیال سے جواد پاکستانی صاحب, بھائی پاکستان بات پتہ صاحب, کیا ہے, پاکستان صاحب. جواد صاحب کو, جواد دیکھیں صاحب, افضل جواد بھائی, صاحب, نہیں, اس کا میرا نہیں جواب خیال جب کہ آپ ہم سے بات کریں, باجی کے کسی سوال کا جواب آپ نہیں دیں تو گے. بات کرنے دینا, میوٹ لگائے ذرا. نہیں کیوں بات نہیں دیں گے؟ انہوں نے پھر آ کے سوال کس سے کیا ہے؟ میوٹ ضرور. پاکستان بھائی ٹھہر جائیں, پاکستان بھائی جواد چلیے صاحب, اگر انہوں نے ایک منٹ اگر انہوں نے میرے سوال کا باجی جواب آپ دینا رہنے ہے. دیں, نہیں باجی ساحل آپ بھائی رہنے ایک دیں. منٹ, اگر میں نے تو ان سے سوال نہیں کیا, میں تو اپنے مسلمان بھائیوں سے بات کرنی ہوں. جی ماشاء اللہ آپ نے جواب دیا, ٹھیک ہے. جی اگر انہوں نے میری بات کا جواب دینا ہے تو پہلے یہ مجھے بتائیں کہ کذاب اور دجال کے الفاظ گالی ہیں.
बाजी आप रहने दें, मुझे हमने ये बताएं कि बंदर और सुअर के एक मिनट पास पाकिस्तानी गाली भाई, एक मिनट नहीं, एक आप मिनट मुझे सिर्फ पाकिस्तान भाई, मेरे मुझे हाँ देखिए, आप मुझे मुझे मौका इधर उधर दीजिएगा, सवालों मुझे को मौका घुमाएं नहीं, दीजिएगा। सिर्फ हाँ देखें ना में मुझे जवाब दें। अफजल भाई, मौका मिलेगा बात अच्छा, करने का। हम जवाद साहब की तरफ जाते हैं। बात चूंकि वो फंस गई है आप दोनों के दरमियान, वी विल मूव ऑन टू जवाद साहब। जवाद साहब, मैं आपका टाइम लगाता हूँ। बिल्कुल, टाइम की मुझे जरूरत नहीं है, क्योंकि किसी ने टाइम से तो बात नहीं की, अपनी मर्जी से लंबी बात नहीं, चलो, अभी मैं टाइम से ही बात जाती ना होगी। करें। चलो, मैं अभी आपका टाइम से ही बात सर, होगी। मैं 3 मिनट आपके लगाए, बात नहीं करें नहीं, आप, मैं अफजल भाई फिर मैं नहीं, मैं खामोश हो और जाता टाइम चाहिए होगा, मैं और नहीं, एक्सटेंड नहीं, कर मैं दूंगा फिर जवाद खामोश हो- साहब। देखिए, चले, मैं मैं फिर खामोश हो आई विल रिमूव द टाइमर। ओके, मैं गो yes, अहेड, गो yes, अहेड remove- प्लीज। पहले टाइमर रिमूव कर दें। ओके, बात करें, अच्छा, बात करें। देखें, बात पता क्या है कि मेरा अकीदा है और मुझे इस चीज़ में मेरा दिल दुखता है जब मैं देखता हूँ कि जो नाम के इस्लाम वाले लोग हैं और जिनके रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनको बंदर और सुअर कहा, वो ऐसी बातें करते हैं और वो बुनियादी अच्छा, तौर पे डिफाइन करना चाह रहे हैं कि तमीज क्या होती है। और जवाद रसूल साहब, करीम जवाद सल्लल्लाहु साहब, जो आपने कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूअर और बंदर के लोगों को कहा, आप जी, मैं उसका उस हवाला हदीस यहाँ को पे सच्चा मानता हूँ, मैंने मैं उस हदीस मैंने को अभी सच्चा मानता हूँ, मेरा मेरे अकीदा प्यारे है। भाई, मेरी बात सुन ले। अफजल भाई, मैंने मेरा अकीदा है, मेरी बात सुन ले। सर पूरे देखें इंसाफ अफजल इंसाफ भाई, और इतराम से देखें, बात जिस हो रही तरह है। आप मिर्जा साहब को, अफजल भाई मुझे बात करने दें। देखें, सर, मैं उस बात करने हदीस दे रहा हूँ, को- लेकिन टू बी फेयर, मैंने आपको जो मैंने हदीस पढ़ी है, मैंने आपको मुकम्मल 4252 सुनन अबू दाऊद किताब अल मलाहम, ये मैंने हदीस का रेफरेंस, किताब का नंबर, नाम हदीस नंबर 4252 अफजल जो भाई, मैंने मेरा पढ़ी अकीदा है ना, मेरा अकीदा है, ये मेरे प्यारे अनफेयर भाई। है। ये मेरे जवाद साहब, अफजल आप भाई, जो unfair मर्जी is not बात unfair। करें। देखें, जवाद आपने साहब, अपने मैं अकीदे को एक्सप्रेस किया, मुझे अकीदा एक्सप्रेस ही नहीं करने दे रहे आप। जवाद साहब, मैं आपके मेरा ऊपर अकीदा है, कोई कदगन वो नहीं लगा हदीस रहा। ठीक है। आप जिस हदीस को कोट कर रहे हैं उस हदीस का नंबर बता दें, मैं ढूंढ के मेरे रेफरेंस प्यारे लगा भाई, देता हूँ। मेरे प्यारे भाई, वो भी बता देते हैं। आप सब्र करें ना, आप नहीं, ये थोड़ा तो फिर सा सब्र ज्यादती है करें। ना। आप एक नहीं, ऐसी ज्यादती क्या, अब राइट भाई, इनकार करें टाइमिंग कि इज द नहीं है बेस्ट। हदीस ये। टाइमर आप अभी बता राइट रहे भाई, थे कि टाइमर पाकिस्तानी लगाए। भाई से मैं इतने साल इसी हदीस पे लड़ता रहा, इसी हदीस पे मैं नाराज था कि आपके उलमा को उन्होंने बंदर और सूर का। जी, मैं अफजल 10 भाई, साल मेरा इनसे बाइकाट था, आज भी फिजिकल बाइकाट आज तो भी किस मौजूद बात है पे था, जी। किस बात पे बाइकआउट था? अगर हमारे उलमा को सूअर बंदर कहेंगे तो मैं बिल्कुल मेरा ऐसी अकीदा है कि कन्वर्सेशन में आपके इंडल्ज नहीं उलमा करूंगा। सूअर और बंदर हैं। मेरा अकीदा है कि इम्तियाज सूअर है। मेरा अकीदा है कि नहीं, दैट इज नॉनसेंस, बंदर है। दिस इज क्रैप। देखें ना, अब ये है पाकिस्तान बाई कन्वर्सेशन का लेवल। हम एहतराम से, मूसा साहब ने कहा मुख्तलिफ किस्म के उन्होंने अलकाबात हमें दिए, मैंने जवाब हमारी तरफ से ना मैंने ना किसी और ने जवाब दिया। अब आप ये देख लें कि नीयत के लिहाज से इखलास और एहतराम। वड़ाइट साहब एक मिनट जी वड़ाइट जनाब, साहब, क्या इम्तियाज भाई की जात की कोई हैसियत है या मेरी जात की कोई? वो गालियां हमें दे रहा है ना, इसको ले वापस। ये गालियां दे इम्तियाज भाई को, इसको वापस ले। मैं नीचे जा रहा हूँ, इसको वापस ले, इसको कह तू निकाल गालियां। वो भाई कोई गाली नहीं दी उसने। अब उसने तो यार एक बात तो सुन लो सेकंड, ना, यार एक बात तो सेकंड, सुन ये लो, गलत- इसको ले वापस। आप मेरी इसको बात चुप सुन लो कर, जरा। एक मिनट पाकिस्तान भाई ठहर जाए ना, उनको वापस इसको ले लिया। वापस जी, ले, ठीक है, इसकी बात कराएं इम्तियाज भाई से। अब इसने जो कहा है कि हदीस के मुताबिक नबी पाक ने इनको कहा है, अब इसका सबूत ये देगा, नहीं तो आज देखिए इसका तमाशा। इसको ऊपर ले और जी ठीक है। जवाद साहब आ जाए, जवाद साहब आके आप साबित कर दें जी ये जो आपने क्लेम किया। आए जी जवाद साहब, आए वापस। बस वड़ाइट साहब, जो भी जवाबी कार्रवाई होगी ना, वो जवाबी होगी। अब जरा ज़हनी तौर पर तैयार रहिए। चलो, जी जी जनाब, अपना अफजल साहब मुंह बंद करो, ओए चुप कर। मुंह बंद करो। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी कद्दाब दिया फालोरा बदमाशा शराबी मिर्जा गुलाम कादियानी विच ना बोली गल करन दो जेडे कर रहे हैं। वड़ैच साहब पहली बात तो वड़ैच साहब यार वही अहमद कादियानी आदि साहब और एक जानी सी विच ना बोले साडे कोल है। आदि साहब, ये है बात जो मैं कह रहा था कि अगर हम हर तरफ से रिस्पेक्टफुली बात करेंगे तो बात शरारत रिस्पेक्टफुली हो डालने सकती आया है। जी, मैं कहता हूँ शरारत डालने आया है और जानबूझ के उसने बोला है, अब भाग गया है, नबी पाक पे तोहमत बांधी है, जहन्नमी बन के गया है। अब इसको कह रहा ऊपर मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी वो कुत्ता, वो खिंजीर और सुअर था। अच्छा यार, ये जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर झूठ बांधा उस खिंजीर ने, और मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी वो कौन से इस्लामी जो जी ठीक है, वी विल मूव ऑन, वी विल मूव ऑन। किसी माई के लाल के अंदर दम है, मुरब्बी के अंदर आए, हमारे साथ मौजू के मुताबिक बात कर ले।
افضال تمہارے ساتھ عزت کے ساتھ بات کر رہا ہے، تم اس کا سنگی کٹنے کی کوشش کر رہے ہو. امتیاز آ کے عزت کے ساتھ بات کر رہا ہے، تم آ کے اس کے ساتھ بدماشی کر رہے ہو. تمہارے مرزا غلام احمد قادیانی کی ایسی کی تیسیوں سے فراڈی ہے چوڑے کی کہ تم اس کو ثابت کر جو سچے. تم نے ہمارے سامنے درود پڑھنا ہے، پہلے اس کتے کے پلے خنزیر کو مرزا غلام قادیانی کو ہمارے سامنے سچا تو ثابت کر جاؤ. وہ خود اپنی کتاب ملفوظات کے اندر لکھتا ہے کہ سچا خدا پرست یعنی مرزا غلام قادیانی کتی کا بچہ کتورا ہے. ہمارے سامنے بات یہ ہے صرف پہلی بات. اگر آپ لوگ آ کے مرزا غلام قادیانی کو سچا ثابت کر جاتے تو ہم اس اصول کے مطابق بات کر رہے ہوتے. آپ لوگوں نے اگر چاہتے ہو عزت اور احترام کے ساتھ بات ہو، عزت احترام کے ساتھ بات ہوگی. ہم لوگ اس امید کے ساتھ گئے تھے کہ آپ لوگ ہمیں عزت دو گے، ہم تمہیں عزت دیں گے. تم چاہتے ہو کہ ہم مرزا غلام قادیانی کو عزت دیں تو مرزا غلام احمد قادیانی کے سامنے صرف آپ نے صاحب لگانا ہے، ہم سے بات کرنی ہے، ہم اس کو صاحب کہہ کر پکاریں گے. تمہاری ایسی کی تیسی کتے کے پلو، تم مرزا غلام احمد قادیانی کے اوپر ہمارے سامنے آ کر بکواس کر کے چلے جاؤ اور ہم خاموشی سے سنتے رہ جائیں. تم مرزا غلام احمد قادیانی کی شان میں قصیدے پڑھو اور اس کے بعد گوارا کرو کہ ہم تمہیں سننے دیں گے، کو بات کرنے دیں گے. یہ کس طریقے سے ہو سکتا ہے؟ اگر تم نے بات کرنی ہے اسلام کے کسی موضوع کے اوپر، مرزا غلام احمد قادیانی کی صداقت کے کسی موضوع کے اوپر ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں، مگر برابری کی سطح کے اوپر. ایک آیا 1.5 شنا آ کر بدماشی کر کے چلا گیا، جناب فلاں سے بات نہیں کریں گے، فلاں سے کریں گے. تمہاری ایسی کی تیسی، تمہاری بدماشی کے تمہارے نخرے نہیں ختم ہوتے. آتا جاتا کھے نہیں، ہم کسی سے کم نہیں. مرزا غلام قادیانی کی صداقت پر بات کرنے کا کہیں تو تمہارے گلے خشک ہو جاتے ہیں. تمہاری جماعت کی صداقت پر بات کرنے کو کہیں تمہارے پیمپر پھٹ جاتے ہیں. روحانی خزائن کھولنے کی بات کریں تو تمہیں موت کا گھرگھرا طاری ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد آ کر بات کرتے ہیں کہ جناب ہم نے مرزا غلام قادیانی کے اوپر بات آ کر درود پڑھنا ہے اور جماعت کی صداقت بات کرنی ہے. الو کے پٹھو، پہلے اپنے اندر اتنا تپڑ پیدا کرو کہ کسی مسلمان کے سامنے کسی مرزا غلام قادیانی کی صداقت پر بات کرنے کی ہمت تو پیدا کر سکو. اس کے اوپر درود پڑھنے کا تمہیں چسکا اور شیاری چڑھی ہے، تمہیں کیڑا اور چمونا کاٹتا ہے. تمہارے اندام نہانی کے اندر مرزا غلام قادیانی کرم خاکی بن کر اپنی ٹپوسیاں لینے کی کوشش کرتا ہے. مگر آج تم ہمارے سامنے آ کر بات کرتے ہو کہ جناب ہم نے افضل وڑائچ کی سنگی کٹنی ہے. افضل وڑائچ اگر برابری کی سطح کے اوپر بات کرانے کی کوشش کر رہا ہے تو بندے کے پتروں تمہیں چاہیے اس کے پیر دھو کر پیو. تمہیں جتنی اس نے عزت دی تھی تمہیں راس آئی ہوتی. آج تم افضل وڑائچ کی عزت کر کر کہتے کم از کم اس نے برابری کی سطح کے اوپر بات کرنے کی کوشش کرنے کی اور یہ جسارت کرنے کی وہ پورا سسٹم لے کر چل رہا ہے. عمر بھائی نیٹ ورک خراب ہے آپ کا. عمر بھائی بات کرنے کے لیے اسپیکر صاحب آئے تھے، انہوں نے آ کر جناب کوئی بات ہمیں گالی دیتا ہے، تم غلطی کرو. عمر بھائی آواز نہیں آ رہی. عمر بھائی آواز نہیں آ رہی. درود پڑھنا ہے اور آ کر جناب ہم خاموشی سنتے رہیں. یہ برابری کی سطح ہوگی اگر ہوگی ہم اس کے اوپر امتیاز بھائی ان کو میسج کریں، ان کو آواز نہیں پہنچ رہی. تم اگر درود پڑھو بار بار ڈراپ کون سا حاصل ہے کہ ہم اپنا کر سکیں. جناب یہ سیدھی بات ہے. ہاں جی دو ٹوک موقف ہے ہمارا. جی جی اس کے اوپر اب ہم ریسیٹ کر دیں ساری اس سچویشن کو. وہ یہ ہے کہ میں نے بار بار ریکویسٹ کی تھی کہ دونوں سائیڈز ریسپیکٹفلی مسرور صاحب صرف اتنی ریکویسٹ کی تھی کہ دونوں سائیڈز ریسپیکٹفلی ایک دوسرے سے انڈلج کریں. یہ میں نے بار بار ہاتھ باندھ کے ریکویسٹ کی تھی مسلسل. اب جو یہاں پہ ہوا ہے اس کی ریکارڈنگ موجود ہے کہ کہاں سے انیشیٹ ہوا ہے. جی افضل بھائی یہ تو پھر بتایا کہ یہ پاکستان صاحب آئے ہیں، انہوں نے پہلے احمدی بھائی جو ہے انہوں نے عامر بھائی پہ تنقید کی. ہم نے ایک لفظ نہیں بولا، ہم نے بولا پھر وہ پاکستان صاحب آئے ہیں، انہوں نے بولا ہے کہ آپ لوگ ایسا ماحول بنا دیتے ہیں. ہم نے کوئی تنقید نہیں کی. پھر انہوں نے کہا کہ یار یہاں پہ تو لڑائی ڈال ہی نہیں رہی، میں جو بات کہہ رہا ہوں مسلمان آرام سے سن رہا ہے، تحمل سے سن رہا ہے. پھر انہوں نے دوبارہ آ کے یہ والی بات شروع کی. کیا یہ فتنہ انہوں نے شروع کیا یا نہیں کیا؟ افضل بھائی ہم میں سے ساحل بھائی میں بیٹھے تھے، کسی مسلمان نے کوئی بات کی، ان پہ کوئی تنقید کی، مرزا صاحب کا کوئی نام لیا؟ انہوں نے آ کے یہ فتنہ نہیں سٹارٹ کیا. آپ بتائیں افضل بھائی جب یہ بات ختم. جی بالکل ایسے ہی ہے ارائز بھائی، ہم نے انتہائی ریسپیکٹفلی گفتگو کیا. ایون موسیٰ صاحب کی جو گالی گلوچ سٹائل کی گفتگو تھی اس کے اوپر بھی کسی نے جواب نہیں دیا انکلوڈنگ مائی سیلف. اور ہم نے الٹا لٹک کے یہ کوشش کی ہے کہ اپنا مدعا انہیں سمجھائیں. اول صرف ریکویسٹ کی ہے کہ آپ درود و سلام نہ پڑھیں. اگر آپ اس کے باوجود پڑھنا چاہتے ہیں تو ہم اپنے عقیدے کا اظہار کریں گے، جیسا کہ میں نے سنن ابی داؤد کی 42-52 میں نے پڑھ کے حدیث اپنا اظہار کر لیا. اس کے بعد کہا کہ آپ اپنی بات جاری رکھیں، ہم اپنی بات جاری رکھتے ہیں. اس سے
और उस हदीस के ऊपर उन्हें एतराज भी नहीं है। ये फॉर द रिकॉर्ड रिकॉर्डिंग मौजूद है इसकी, ये फॉर द रिकॉर्ड ये बात मौजूद रहे कि उस हदीस के ऊपर उनका भी कहना है कि हमें कोई पढ़ने के ऊपर इतराज नहीं है। जब आपका हदीस के पढ़ने के ऊपर इतराज नहीं है, आप फ्री स्पीच के तहत अपना अकीदे का इजहार कर रहे हैं, बात कंटिन्यू हो सकती है, इसके बावजूद आप फाउल लैंग्वेज भी आपने यूज की है और कंडीशंस भी फिर आप लगा रहे हैं। तो ये मेरे ख्याल में ये ज्यादती है, ये सरासर जुल्म है कि एक साइड अगर फ्रीडम ऑफ स्पीच भी दे। बड़ाई साहब एक मिनट मौका दीजिएगा, बड़ाई साहब एक मिनट मौका दीजिएगा, मैं एक थोड़ा 2 मिनट मुझे दीजिएगा। वो जो पूरी उम्मत मुसलमा को वो जो करके गया है वो सारी उसने बकवास की है, जवाद ने सारी उसने फनकारी लगाई है। मैं ये चाहूंगा कि अब चूंकि उसने गालियां दी थी और ये सारा कुछ उसने आके और मूसा ने जो बकवास की थी, यार एक अच्छा तुम्हें प्रोवाइड किया जा रहा है माहौल, आओ और इल्मी गुफ्तगू करो, इल्मी गुफ्तगू करो। और मैं आमिर भाई आप मौजूद है? जी जी मैं चौकस, मैं बॉर्डर पे खड़ा सर। आमिर भाई जरा थोड़ा सा ना जरा समझे, थोड़ा सा सिर्फ मैं आपको देखें, मेरी बात सुने आमिर भाई सुने तो सही, मेरी मैं आपकी बात कराना चाह रहा हूँ एक भाई। चलिए आप मुकम्मल कर लें, फिर मुझे मौका देना। नहीं मैं मुकम्मल ये बात करें जरा, और ये आपसे बात करने आए हैं, इनसे आप जरा बात करें। आए जी, वो अब्दुल साहब रिक्वेस्ट डाली हुई थी, आप किधर गई रिक्वेस्ट? अब्दुल साहब की रिक्वेस्ट थी, किधर गए? देखें एक चीज बड़ी क्लियर है, अब्दुल साहब बता रहे हैं सिद्धू जट साहब की रिक्वेस्ट ले ले, वो हाँ सिद्धू जट साहब आप आ जाए जी। अफजल भाई 1 मिनट दीजिए। जी जी जी। अच्छा अफजल भाई देख लें, हमारा नाम ले के देखें, पता होता क्या है, ये जो होती है ना टिकटॉक की लाइव, ये असल में डिजिटल ड्राइंग रूम होता है आदमी का। एग्री करते हैं आप सब इससे? आप अफजल भाई आप इससे एग्री करते हैं कि ये जो टिकटॉक की लाइव है ये एक डिजिटल बेडरूम होता है या लिविंग रूम होता है बंदे का? अफजल भाई आपकी आवाज मुझे नहीं आ रही, आप लोगों को भी आवाज आ रही है अफजल भाई की? जी नहीं अफजल भाई की नहीं आ रही, आपकी आ रही है। लेकिन इम्तियाज भाई मैं अपना एहतियाज रिकॉर्ड करवाना है। नहीं सिर्फ बात मुकम्मल कर दूं, उसके बाद जी बोलें, चलेगा आप कर। मैं सिर्फ ये कहने लगा हूँ कि आपने हमें कहा कि चाहे कुछ भी हो जाए, कोई कितना भी बोल जाए, अफजल वलायत साहब को आपने मौका देना है कि अफजल, लेकिन इन्होंने देखिए कितनी हदें क्रॉस कर दी हमारी सिंसियरिटी के साथ इनके साथ इंडल्ज करने की। मैं और राइस भाई कितना बर्दाश्त किया हमने इनको कि इन्होंने गालियां तक दी हैं। अफजल भाई मैं बिल्कुल जी मैं मौजूद हूँ। अच्छा मुझे सिर्फ ये बता दें कि ये जो टिकटॉक की लाइव है ये एक डिजिटल ड्राइंग रूम की तरह होती है इंसान के? बिल्कुल ऐसे ही है, 100%। हम यहाँ पे आपके मेहमान के तौर पे आपने हमें को पे तो नहीं किया हुआ ना? नहीं बिल्कुल नहीं, मेहमान है एब्सोल्युटली। आपकी मौजूदगी में हमारे नाम ले उसने कहा नहीं सारे मेरा अकीदा सारे सुअर हैं। बिल्कुल ऐसे ही। अब ये सिर्फ आपको बता रहे हैं, ठीक हो गया? जी कहा, बिल्कुल कहा। और इससे पहले जो आदमी था उसने कहा जी कि ये सारे कौन है, बेगैरत हैं। बिल्कुल ऐसे ही, ठीक हो गया। तो अब सिर्फ आपको अर्ज ये करनी है कि आपने नोट करते हो कि मैंने इसलिए ये बात की सिर्फ इशारा किया है कि आपको एक गलतफहमी लगी थी कि यार इनके बड़े इखलाक हैं, ये तो बड़े इखलाक से बात करते हैं। थोड़ा सा नमूना आपने देखा इखलाक का? बिल्कुल 100%। ये जिसने हमारा और जिस बंदे ने हमारा नाम ले के सबका कहा कि मेरा ये अकीदा है कि ये सुअर हैं, नाम ले के उसने कहा। मुझे बताएं कि इसके बारे में आपके अल्फाज क्या थे, जरा दोहराइए, जो आपके पहले इसके बारे में अल्फाज होते थे वो क्या थे? कि ही इज अ वेरी डिसेंट और बहुत ही अच्छी अखलाक। जवाद साहब के पाकिस्तान भाई की, दोनों की मैं बात कर रहा हूँ जी। आज आपने आपके मुंह पे मुझे गालियां निकाली हैं नाम ले के? 100% निकाली। चले ठीक है। अच्छा जरा मौका दे, मुझे मौका दे जरा। शेख साहब मुझे मौका दे, अपने सवाल जाओ बाद में कीजिएगा। शेख साहब मैं आता हूँ आपकी तरफ। ये जो बदमाशी करते हैं ना, इसका जरा प्लीज जरा थोड़ा। जी अमर साहब इम्तियाज भाई की बात पूरी होगी, फिर जो भी नए गेस्ट आए ना, ये जो इनकी आमिर भाई से बात करवाए।
आराम प्यार सुकून से हम गुफ्तगू इंडल्ज करते हैं, गुस्सा तर्क कर दें। आप भी हमारी तरफ से भी, इम्तियाज भाई बात कर रहे हैं, लेट हिम कंक्लूड एंड ही विल कम गुस्सा नहीं कर रहा मैं। वड़ैत भाई मेरी बात सुने, मैं आपके पास आया हूँ, मेरा सवाल लें। मेरे प्यारे भाई होल्ड अपनी बातें बाद में कर लीजिएगा ना। यार शेख साहब होल्ड भी यार है कोई गल करने वाली। जी इम्तियाज भाई आप कंटिन्यू करें। एक तो चले वो थोड़ा सा आपको इस बंदे के बारे में थोड़ा सा आपके बारे में शायद गुमान था कि ये भी शायद इखलाक वगैरह दिखाता है कोई ना, ये वाला जो हादी आया था शेख हादी है ना। जी जी बिल्कुल था। चलिए ये भी इखलाक मुकम्मल हो गया ना। और मुझे बता दे को रहा तो नहीं कि इखलाक वाला कोई। बस इम्तियाज भाई इट्स अनस्पीकेबल के किस्म की यार कोई भाई नीचे ना उतारे, कोई इम्तियाज भाई की बात कंप्लीट किसी ने नीचे नहीं उतारा, किसी ने नीचे नहीं उतारा, उनको खुद ही नीचे आप मुझे जरा अपनी बात मुकम्मल अब कर लीजिएगा यहाँ पे इंशाल्लाह। उसके बाद हमारे भाई बात करें यार नीचे सिर्फ दो अब देखें, अब बात ही नहीं को करने दे रहा यार। अच्छा एक तो बात ये है कि जवाद ने ये कहा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि शेख साहब बैठे हैं लेकिन इंटरप्ट ना करें, बात उनको पहले खत्म कर लेने दे यार। आपकी तरफ आते हैं शेख साहब, ना करें यार प्लीज। यार एक बंदा बात कर रहा है, उस बंदे की बात तो खत्म होने देना। आपकी तरफ आते हैं, टाइम आपका जितना मर्जी आपको टाइम चाहिए, आप बात उतनी कीजिएगा प्लीज, हैव पेशेंस एटलीस्ट। जी इम्तियाज भाई। अच्छा मेरे आपसे अफजल भाई, अगर मैं मुतालबा नहीं कहूँगा, आपके हम ड्राइंग रूम में बैठे हुए थे आपके मेहमान के तौर पे, उसने हमारा नाम ले लेके हमें गालियाँ दी हैं, तो आप तो चूँकि उसके बारे में अच्छा गुमान रखते हैं, अगर आप उस आदमी से अपॉलोजी करवा जाए ना, तो मेरे ख्याल में ये फिर जो है ना हम सब के लिए एक नमूना होगा कि वाक़यातन भाई इखलाकियात तो उधर हैं। एक तो बात ये। अच्छा ये बात इतनी अहम नहीं है, अभी जो बात करनी अहम बात वो है, उसने कहा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इम्तियाज को सूवर करार दिया है। कहा है उसने एग्जैक्टली। ये हमें चाहिए कि कहाँ पे हुजूर ने मेरा नाम लेके ये बात की है। और दूसरी बात ये है कि आज एक और बात भी हमें पता चल गया। मैं अपनी बहन का शुक्रिया अदा करता हूँ, हमारी बहन ने एक बात की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने अपने बाद नबूवत का जो दावा करने वाले लोग हैं उनको दज्जाल और कज़्ज़ाब कहा। हुजूर के अल्फाज को आज के बाद अगर ये गाली कहेंगे तो अफजल भाई इसका फिर वबाल आपके ऊपर है, क्योंकि आज ये बात अल्लाह की कसम मेरे ज़हन में इस नौयत से बात मैंने कभी सोची नहीं थी। लेकिन जब हम हर बंदे से कुछ सीख सकते हैं ना। हमारी बहन ने जो आज बात की है, उस बहन की बात बिल्कुल दुरुस्त है। मुद्दई नबूवत के बारे में कज़्ज़ाब और दज्जाल के जो अल्फाज हैं, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ुबान से निकले हुए दीन के, हमारा दीन है ये। इनको जो आदमी गाली कहता है ये ब्लास्फेमी है। अपना अफजल भाई इसको भी काटने देखिएगा। मेरी बात में जी जी बिल्कुल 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 नहीं, हदीस भाई अब उनकी बात मुकम्मल हो गई है। आप प्लीज आमिर हक भाई को और जो गेस्ट आए उनको मौका दें जरा। जी ठीक है। जी जी देखें जी, इससे पहले बात चले, एक तो टाइम सबसे पहले क्या करना है। आदि भाई एक मिनट, मेरे भाई एक मिनट भाई प्यारे भाई बात सुनो। प्यारे भाई एक मिनट, मैं मॉडरेटर साहब, मैं होस्ट से बात सिर्फ ये जानना यार धक्का ना कर यार, तेरी मेहरबानी धक्का ना कर। मैं टाइमर लगा देता हूं। तेरी बराट नहीं है ना यार, मुझे उनसे बात करना चाह रहा हूँ। बदमाशी नहीं थोड़ी मुक्ति पे ना करो ना यार, ठीक है। फिर बाद में मुझे कहेंगे इस तरह करता है। अच्छा बड़ा सब देखें, सिर्फ दो चीजें। नंबर 1 टाइम लगेगा, जो टाइम इनको मिलेगा वो मुझे मिलेगा। नंबर 2 जो हक इनको हासिल होगा वो मुझे होगा, ठीक है जी। बिल्कुल सही। नंबर 3 ये क्वेश्चन आंसर सेशन नहीं है, ये डिबेट होने लगी है, गुफ्तगू होने लगी है, ठीक है जी। क्वेश्चन आंसर नहीं है, ये डिबेट होने लगी है। मेरा सवाल ये है, मैं सवाल अपना रख देता हूं। मेरा सवाल ये है कि मेरी नजर में मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी गुस्ताख अंबिया था, ठीक है जी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेके तमाम अंबिया की गुस्ताखी मिर्जा गुलाम कादियानी ने की। ये मेरा चैलेंज है, ये मुझे कहें, मैं हवाला जात के साथ गुफ्तगू शुरू करने लगा हूं। जो टाइम इनका वो मेरा, जो हक इनका वो मेरा, ठीक है जी। ये जी ठीक है जी, बड़ा जी ठीक है। मैं टाइमर आपकी तरफ, मैं कितना टाइम शेख साहब लगा दूं आपको?
शेख साहब को दे दें टाइम पहले। अब आप मुझसे पूछे बगैर मुझे बता रहे हैं मैंने इसके साथ ये बात करनी है। मैं ऐसे बंदे के साथ कैसे बात कर सकता हूँ जिसको एक मुल्हद कह रहा है कि इससे बात करना ऐसे ही है, आगे उसके अल्फाज वो चल रही है वीडियो टाइमर टाइमर चला दें जी, टाइमर चला दें। ऐसे बंदे के साथ मैं बात करूंगा जिसको एक मुल्हद जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानता, ठीक है, जो खुदा पर यकीन नहीं रखता, वो इसके बारे में अमर हक के बारे में कह रहा है कि इससे बात करना ऐसे ही है। वो आगे जाके अल्फाज आप खुद सुन लें, मैं वो रिपीट नहीं करना चाहता। आपने अफजल भाई मुझसे पूछा ही नहीं कि मैं इससे बात भी करना चाहता हूँ कि नहीं। हो सकता है मैं आपके लिए आया हूँ यहाँ पर, मैं तो ये जानने के लिए आया हूँ कि दुनिया में 2 अरब मुसलमानों में किसी माँ के बच्चे में ये दम है तो वो मुझे मुसलमान करे और मुझे आकर ये बताए कि वो इस्लाम के किस कोने में बैठा है। मेरे साथ 2 बंदे आपके, 2 बंदे मेरे, फैसला कर लेते हैं इस टिकटॉक पर। देवबंदी, बरेलवी, वहाबी, चकड़ालवी, ये सब एक दूसरे को मुर्तद, वाजिबुल कत्ल, ज़नाकारों की औलाद, अहमद रजा खान बरेलवी क्या कहता है, देवबंदियों का आलम क्या कहता है, चकड़ालवी क्या कहते हैं, अहले हदीस क्या कहते हैं। इनमें से एक भी मुसलमान साबित हो जाए, मैं अपनी गर्दन कटवा दूंगा। ये मेरा चैलेंज है। होस्ट टू होस्ट बात कर लेंगे। बड़े से बड़ा कोई आलम है ना, बड़े से बड़ा आलम कोई, वो आ जाए। जमात अहमदिया को एक साइड पे रखकर मैं एक सरकारी मुसलमान बनकर आपसे ये साबित करवाना चाहता हूं कि आप लोग मुसलमान अपने आप को साबित करो। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को साइड पे छोड़ दो। है किसी में दम मेरे साथ होस्ट टू होस्ट, हमारे 2 बंदे, 2 बंदे आपके, आ जाओ मैदान में। अगर मुसलमानों तुम लोगों के अंदर दम है, पूरी असम्बली में सुनाटा छा गया। और सरकारी मुसलमानों निकलो बाहर, बदजुबानों, गाली गलौज खुद करते हो, इल्जाम तराशी करते हो, हैं हमें बुरा भला कहते हो। तुम लोगों की गवाही तो मुल्हद दे रहे हैं कि तुम लोग गाली गलौज करते हो, बदजुबान हो, बदकार हो, तुम्हारी गवाही तो मुल्हद दे रहे हैं। ओ यार सोचो तो सही, ओ बुज़दिलो सोचो तो सही, तुम्हारी गवाही तो मुल्हद दे रहे हैं कि तुम लोग कौन हो। ओ बनी इसराइल वाले तुम्हें पुकार रहे हैं, पिंडे पे हाथ मार मार कर पुकार रहे हैं कि कोई मुसलमान बाहर निकले। ओए और रद्दे कादियानियत को छोड़ो, पहले उनके साथ तो निपटो जाकर। ओ यार पहले अपने आप को साबित तो करो, तुम लोग मुसलमान भी हो कि नहीं। तुम लोग किस नुक्कड़ से मुसलमान हो, वो नुक्कड़ तो दिखाओ। गाली गलौज खुद करते हो, गुस्ताखियां खुद करते हो, मुल्हदों की माँ बहन खुद करते हो हैं, और कहते हो कि जी हम मुसलमान हैं। उनको गालियां पहले खुद देते हो और जाकर वो मेरे बाप का सुनो, वो अस्कानी क्या कह रहा है सुनो। ओ यार तुम लोग मिर्जा साहब की बुगज में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखियां करते हो, और शर्म तुमको नहीं आती। और यहूदियों से 10,000 हाथ आगे गुजर चुके हो तुम लोग। मुझे बताओ, एक बरेलवी को मुसलमान मानते हो, एक वहाबी को मुसलमान मानते हो, आपका टाइम हो गया काफिर मानते हो। मारना जाएंगे मारना जाएंगे बासो मारना जाएंगे। सोहेब भाई आपने आपका टाइम हो गया। शेख साहब आपका टाइम हो गया, आपका टाइम हो गया। तुम लोगों से ये का सवाल पूछने आओ म्यूट। चलो शुरू हो जाओ, मुसलमान करो मुझे। बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर जी। मेरा टाइम लाओ जी। बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर ले जी। टाइम मेरा लगाएं जी, मैं बड़ा उसूल का पाबंद जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लो जी, और कुछ हो ना हो, शुगर लो जरूर हो गई है, कि जिस तरीके से मुंह खुश्क हुआ है उसको अगला जुमला ही भूल गया। अच्छा, ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਅਫਜ਼ਲ ਵੜੈਚ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਮੌਕਾ ਦੇ ਦੇਣਗੇ। ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿ ਕੰਮ ਪੈ ਗਿਆ ਇਹ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਦਾ। हादी साहब, मैं मिर्जा साहब को जहां जहां से छेड़ता हूं तो क्यों नहीं मैंने मोड़दा। कमाल चेक करें मुसलमानों, मैं तुम्हें चैलेंज देता हूं, मैं डंके की चोट पर मैदान में निकला हूं। है कोई मुसलमान माई का लाल मुझसे बात करे, मिर्जा साहब को छोड़ दे, नाली मिर्जा साहब को छोड़ दे। वाह, आप अंदाजा करें, यूं लग रहा था कि जैसे घर में छापा पड़ा है और वो शरारती बच्चा जिसने शरारत